अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको वेलकम कहते हैं, बल्कि खुश आमदीद कहते हैं, गुड मॉर्निंग कहते हैं। कैसे हैं आप लोग? रूही है 10 में और मैं बिल्कुल आपकी मेज़बान आयशा। और मज़े की मैं बातें सोच रही हूँ और मेरा जहन इन्हीं सोचों में गुम है। आज ये बात करनी है, ये बात करनी है, ये बात करनी है। अच्छा, मैं ये भूल गई कि मॉर्निंग शो स्टार्ट हो गया तो मॉर्निंग शो स्टार्ट हो गया और एक खूबसूरत मॉर्निंग का आगाज़ हुआ और यकीनन बहुत सारी दुआएं हैं। अल्लाह ताला जो है हम सबको जो है एक अच्छा दिन दिखाए और आज का दिन हमारे सबके लिए अच्छा हो, अच्छा गुजरे। अच्छा, बात कर रही थी बहुत सारी बातों की। तो इन दिनों में जब 2 दिन मुझे मिलते हैं, काम तो अपनी जगह पर करने होते हैं, घर को देखना होता है, सोशल मीडिया पे मैं भी बैठी होती हूँ, मेरा भी वक्त गुजरता है। सीधी सी बात कहूँ, कोई मैं अलग मखलूक तो हूँ नहीं, मैं भी आपकी तरह हूँ, मैं भी बोर हो रही हूँ। तो फिर क्या करें, बंदा सोचता है यार, क्योंकि वो जो सोशल लाइफ है ना वो थोड़ी डिस्टर्ब हो चुकी है हमारी। वो गर्मियाँ भी आ गई यार, अब एक तो कोरोना था, अब गर्मियाँ हैं तो मिलना मिलाना वैसे ही भी कम है। कोशिश होती है हर बंदा अपने घर रहे, ठंडी जगह पर रहे, तो यही हाल हमारा है। और एक चीज़ जो शायद आपकी नज़र में भी घूमी हो, वैसे तो आज एक अहम दिन भी है, उस पर बात करते हैं। हमारी जो है एक बहुत ही प्यारी एक्ट्रेस कहूँगी मैं, मॉडल हैं और जनाब सिंगर भी हैं, ईमान अली। तो उनकी एक पोस्ट जो है गर्दिश कर रही है, उन पे लोग तनकीद कर रहे हैं। उन्होंने कहीं इंटरव्यू दिया, मैं बताती हूँ, बहुत सारे लोगों ने नहीं भी देखा होगा। मेरी तरह बहुत सारी बहनें अक्सर औकात घर में होती हैं, तो और बहुत सारे बखेड़े होते हैं, बंदा नहीं देखता। तो क्या उन्होंने कहा जो है किसी ने पूछा प्रोग्राम में, शो में जब गई, तो आप सेल्फी क्यों नहीं बनवाती, आप इतनी प्यारी तो हैं। उन्होंने कहा कि नहीं, मुझे सेल्फी मैं इसलिए नहीं बनवाती जबकि जब मैं कभी अपनी कोई पिक्चर देखती हूँ तो पहले तो मैं इतनी खूबसूरत हूँ नहीं, उनका कहना था। हालांकि अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना चाहिए, आपकी जिस तरह भी थे आप मॉडल बनी। और यकीनन आप जानते हैं हमारे लेजेंड अदाकार जो हैं आबिद अली की ये जो है साहबजादी हैं। तो फिर कहती है मैं जब तस्वीर अपनी कभी देख लूँ, कभी सेल्फी देख लूँ अपनी मेरे सामने आ जाए, तो मुझे अपना ना खुसरा होने का, यानी कि ख्वाजा सरा होने का गुमान होता है। मुझे लगता है मैं अच्छी नहीं हूँ और इसीलिए मैं वही लग रही हूँ, खुसरा लग रही हूँ। अच्छा, इस पे यकीनन हमारे जो ट्रांसजेंडर जो हैं कम्युनिटी है, उनका दिल दुखा और उन्होंने रिप्लाई में उनको जवाब दिया कि गलत है। किसी ने कुछ कहा जहनी बीमार, बहुत सारी बातें की गई। कुछ अदाकार भी कूद पड़े उसमें जंग में। उन्होंने कहा कि वही अगर किसी से गलती हो गई है, अगर ईमान से गलती हो गई, गलती से उनसे मुंह से निकल गया, यार हो जाता है, मुंह से बहुत सारी बातें मेरी भी निकल जाती होंगी, ऐसी बात नहीं है, मैं भी बहुत सारी बातें गलत बोल जाती होंगी। तो उनका माफ़ कर देना चाहिए। तो ठीक है, माफ़ कर देना चाहिए। अब मैंने कोई गलती निकालने के लिए यहाँ नहीं किया, लेकिन कुछ दिनों से मेरे दिमाग में कुछ बातें चल रही थी, तो मैं सोच रही थी इस बात को रिलेट करूँ। क्योंकि हमारे घर में जो काम करने वाली बाजियाँ होती हैं ना, तो हम उनको मासी कहते हैं, आपने नोट किया होगा, मासी कहते हैं। और जब हमें किसी को कोई तजलील करनी हो, किसी को जलील करना हो, तुम तो मासी हो, तुम तो फलां हो, इसी तरह करते हैं ना। तो हम इन 2 लफ्ज़ों का इस्तेमाल बहुत, जैसे इन्होंने कहा कि मुझे लगता है कि मुझे खुसरा हूँ या मैं ख्वाजा सना हूँ, ये भी तजलील के लिए इस्तेमाल किया जाता है हमारे माशरे में ये लफ्ज़। मैं उनकी बात नहीं कर रही, एक जनरल ओवरव्यू बात कर रही हूँ, ऐसे हम लोग करते हैं। और जो मासी होती हैं काम वाली, अब पता है आपको ये लफ्ज़ जो मासी है, ये जो उर्दू स्पोकन है, जितने भी देख रहे हैं मुझे, ये हमारे सराइकी में पता है किसको कहते हैं? और ये हमें कहते हैं सराइकी वाले लोग जो है ना मासियाँ होती हैं, नहीं, मासी कहते हैं खाला को। आपको पता है? नहीं पता होगा, बहुत सारे लोगों को नहीं पता। ये जो मासी का लफ्ज़ आप बोलते हैं, समझते सिर्फ काम वाली जो है उसको हमने मासी बोलना है, नहीं, तो आप उसको खाला कह रहे होते हैं। आपको पता है मासी का मतलब है खाला, तो ये किसी की तजलील का लफ्ज़ नहीं है। और हम बड़े उसमें कह रहे हैं मासी हमारी कहाँ, ऐसे नाक चढ़ा के कहती है मासी जो है ना, ये मासी के कहाँ नहीं। मेरे बेटे ने कल कहा, बाजी जो काम करने वाली मेरे पास है, बड़े अरसे से है, मासी ये कर दो। तो मैंने ऐसे देखा घूर के और मैंने कहा तुम्हें पता है उसको रिस्पेक्ट देनी है, तुम्हारे सारे काम कर रही है तो उसको बाजी बोलो, आप भी बोलो। कहीं जाकर रिलेशन बनाए जाते हैं तो यकीनन एक गरीब बंदा जो है, गरीब बंदी खुश हो जाती है। अगर खुदा ना खास्ता हम इस पोजीशन में होते, आज मैं यहाँ ना बैठी होती, मैं घरों में काम कर रही होती सच्ची से, तो ये तो अल्लाह ताला ने सारी चीज़ें बनाई है ना, ये जो है कि कौन क्या करेगा, कौन क्या करेगा, तो सब इंसान है, किसी को हम अलहदा मखलूक नहीं समझ सकते, सब एक जैसे हैं। तो यहाँ एहतजाज नहीं था, यहाँ सबको कहना था
کہ جو پڑھے لکھے لوگ ہیں کم از کم، چلو ایک تو ہے کہ یہاں بہت سارے لوگ دیہی علاقوں میں رہتے ہیں یا سینس نہیں یا سمجھ نہیں، لیکن اس چیز کا سینس ہونا چاہیے، پڑھے لکھے لوگوں کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ لفظ تذلیل میں استعمال نہیں کرنے. ماسی کا مطلب ہے باجی، اور وہ سرائکی میں وہ اکثر کہہ رہے سارے گھر سرائکی خواتین کام کر رہی ہوتی ہیں، سرائکی کے تھوڑا لفظ میں بول رہی ہوں تو اچھا ان کو ماسی آتے ہیں. تو ماسی کا مطلب ہے جناب خالہ، اور خالہ کتنی پیارا ریلیشن شپ ہے آپ جانتے ہیں. تو آئندہ یہ سوچ کے بولا کریں کہ ہم ان کو خالہ ہی کہہ رہے ہیں، اگر آپ کو میننگ نہیں پتا تو تذلیل کے لیے یہ ورڈ استعمال مت کیا کریں. آگے بڑھتے ہیں، تھوڑا سیریس ہو گئی یار کیا کروں، کچھ ایسا تھا کچھ دنوں سے یہ لفظ جو ہے میرے ذہن میں بھی پکڑا تھا، ماسی ماسی، اور پھر میں نے ریلیٹ کیا ایمان علی کی جو پوسٹ چل رہی تھی. تو یہ دو لفظ ہم روٹین وائز بولتے ہیں تو یہ غلط بات ہے. اللہ تعالیٰ نے ان کو بنایا ہے ایسے، اللہ تعالیٰ نے ان کو ایسے ہی بنایا، اور اسی لیے اللہ تعالیٰ کی جو بنائی چیزیں ہوتی ہیں، کریٹ کی ہوئی چیزیں، تو اس پہ کبھی بھی نکتہ چینی مت کیا کریں. اچھا جی، آج جو ہے پاکستان سمیت دنیا بھر میں بلڈ ڈونر ڈے منایا جا رہا ہے، یعنی کہ بلڈ ڈونیٹ کرنا، عطیہ کرنا کتنا ضروری ہے، اس کی اہمیت کو بتانا بھی ضروری ہے. تو اس وجہ سے یہ دن منایا جا رہا ہے، اور اس حوالے سے ہمارے ساتھ دو گیسٹ بھی ہیں تو ان کو شامل کروں گی، اور وہ بھی ماشاءاللہ ان کی ایک کمیونٹی ہے، وہ اس پہ ورک کر رہے ہیں. بہت اچھی بات ہے، یہ صدقہ جاریہ ہے، اور یہ ہم سب کو پتا ہے ایک زمانہ تھا لوگ جو ہے اس پہ کہتے ہیں نا بڑھ چڑھ کے نیکی کمانے کی کوشش کیا کرتے تھے، اور آج کل کے جو بچے ہیں، آج کل کی یوتھ ہے وہ بھاگتی ہے، بہت نازک ہو گئی ہے. نہیں ہم بھی ہوش ہو جائیں گے، ہائے ہمیں کچھ ہو جائے گا تو خون دینے کے بعد جو ہے ہماری جو ہے وہ قوت مدافعت کم، پتہ نہیں کیا کیا مت بنائے ہیں، کیا کیا باتیں بنائی ہیں. تو کیا واقعی ایسا کچھ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، یہ ہم جانتے ہیں. آج کے ہمارے جو گیسٹ ہیں سید رضوان اظہر رضوی ہیں، فارماسسٹ ہیں ہمارے ساتھ، سوشل ورکر. ان کو ویلکم، خوش آمدید. کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ میم، آپ سے الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ کا بہت بہت شکریہ، آپ تشریف لائے، اور اچھا لگا کہ جو لوگوں کے لیے لوگ کام کر رہے ہیں، رفائی کام کر رہے ہیں، یقیناً ان کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اور بہت کم لوگ ہوتے ہیں، ہم سوچ رہے ہوتے ہیں لیکن وہ کہتے ہیں قدم اٹھانا جو ہے ہمیں بہت مشکل لگ رہا ہوتا ہے. تو اچھی بات ہے، مشکل تو ہوتی ہے کوئی بھی کام کرتے ہوئے. بالکل ایگزیکٹلی. اور ہمارے ساتھ جناب بالکل سوشل ورکر ہیں اور مہرین ناز ہیں، ان کو ویلکم کہتے ہیں، خوش آمدید. کیسی ہیں آپ مہرین؟ وعلیکم السلام. آپ سنائیں کیسی ہیں مہرین؟ اللہ کا شکر. اچھا مہرین، جب میں آئی تو ابھی پروگرام شروع، میں نے کہا مہرین کم بولتی ہے، مجھے لگ رہا ہے کہتے ہیں یہ بہت کم بولتی ہے. تو مہرین اکثر کم بولتی ہیں، پتہ نہیں بہت ساری مہرین سے میں ملی ہوں تو واقعی کم بولتی ہے. جہاں کہتے ہیں ذہن مل جائے تو پھر مہرین بہت بولتی ہے. ہاں ایسا ہے، جہاں ذہن مل جائیں وہاں بہت بولتی، یعنی کہ ڈھونڈتی ہیں ایسے لوگ جو فرینڈلی ہوں یا جن سے جو ہے کمیونیکیٹ کرنا یا بات کرنا بڑا ایزی لگتا ہو، پھر آپ کر لیتی ہیں. جی جی بالکل ایسے ہی. تو سلیکٹیو دوست بنائے. ہاں میرے ایک سلیکٹیو دوست ہیں. سوشل ورک پھر کس طرح کر رہی ہے مجھے بتاؤ یار. سوشل ورک اس لیے کہ میم مجھے بہت شوق ہے لوگوں کی خدمت کرنے کا، تو اور مجے 3H سوسائٹی بہت اچھی لگی، بہت لائل لگی. دس بائی میں نے یہ جوائن کی، اور کیا نام ہے اب میں ان میں کام کر رہی ہوں، لوگوں کی خدمت کر رہی ہوں، اور بس یہی موٹیو ہے. مہرو ایکچولی مہرین جو ہے نا، اس کو ہم مہرو نہیں ہر گھر میں ہے، جہاں مہرین ہے وہاں مہرو ہے. تو ایسا ہے کہ شی از ویری ڈیڈیکیٹڈ اینڈ ایکٹیو ممبر ان 3H سوسائٹی. یہ اس کو ایک دو ایونٹس بندہ کرتا ہے نا تو اس کا وہ جو کہتے ہیں نا جھجک ہوتی ہے وہ ختم ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر ایک شوق پیدا ہو جاتا ہے کہ یار ہم نے لوگوں کی خدمت کرنی ہے، ہم نے لوگوں کے لیے کچھ کرنا ہے. تو مہرین بھی اسٹارٹ جب کیا تو بڑی جھجکتی تھی چیزوں سے، لیکن پھر جب لوگوں سے ملنا شروع کیا اور جب لوگوں کی وہ اسمائل دیکھی، جب ہیلپ کرنے کے بعد جو ان کی اسمائل ہوتی ہے، اس کے بعد تو مہرین کہتی ہے میں تو ہمیشہ آپ کے ساتھ چلوں گی آگے انشاءاللہ. اور جس طرح میم آپ بات کر رہی تھی ابھی ماسی، خالہ، خواجہ سرا، سم تھنگ لائک دیٹ، جتنا بھی، تو بالکل ہاں میں اس چیز سے بالکل اگری کرتا ہوں کہ گیو ریسپیکٹ ٹیک ریسپیکٹ. اگر آپ ریسپیکٹ دو گے تو آپ کو ریسپیکٹ ملے گی. بالکل. ایک کریڈیبلٹی جو ہے لوگوں کی تب ہی کریٹ ہوتی ہے جب آپ لوگوں کو ریسپیکٹ دیتے ہو. جو ریسپیکٹ کے بھی ڈفرینٹ طریقے کار ہیں. ایک آپ آنکھ سے ریسپیکٹ دیتے ہو لوگوں کو، ایک اپنے اخلاق سے ریسپیکٹ دیتے ہیں لوگوں کو، اپنے الفاظ سے ریسپیکٹ دیتے ہیں لوگوں کو. جیسے لائک اب ہمارے حضور نے فرمایا تھا، ایک پرسن آ گیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، تو اس نے فرمایا کہ میرے لیے نا دعا کریں. تو حضور نے فرمایا کہ تمہاری ماں نہیں ہے تمہاری؟
تو وہ کہتا ہے جی حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس میری ماں نہیں ہے. تو کہتے جاؤ اور اپنی خالہ سے جا کے دعا کرواؤ. ماں کے بعد خالہ کا بہت بڑا رتبہ ہے, بہت بڑا رتبہ ہے. اور جیسے آپ بتا رہی تھی کہ سرائکی میں خالہ کو ماسی کہتے ہیں. تو لوگ جو ایک یہ بہت سارے لوگوں کو نہیں پتا, جو اردو اسپوکن ہے ان کو نہیں پتا, وہ سمجھتے ہیں کہ ماسی جو ہے کام والی جو ہے وہ ماسی ہے. ہاں جی ٹھیک ہے, غریب ہے. اور یہاں جو ہے آپ کو علاقے میں غربت ہے اور بہت سارے جو ہے بچیاں یا خواتین کام کرنے پہ مجبور ہو جاتی ہیں, تو رسپیکٹ دینا ضروری ہے. ماسی کا لفظ جو بہت پیارا لفظ ہے, اور آپ کو بتا دو کہ یہ خالہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, تو آپ ان کو رسپیکٹ دیں. لیکن اگر آپ ماسی سمجھتے ہیں کہ گالی ہے تو پھر معذرت کے ساتھ یہ بہت بری بات ہے. آپ پھر کچھ اور استعمال کر لیں, باجی کہہ لیں, اماں جی کہہ لیں. مائیں بھی تو کام کر رہی ہوتی ہیں, ہماری ماں کے برابر ہوتی ہیں وہ. جتنا زیادہ ماں کام کرتی ہے اپنی اولاد کے لیے, بچوں کے لیے, اتنا تو کوئی بھی نہیں کر رہا ہوتا. اور اس کے علاوہ ہمارا جو انداز بیان ہے نا وہ بہت ضروری ہے. کسی بھی ورڈ کو, اچھے ورڈ کو بھی ہم جس ایکسنٹ سے بولیں گے نا وہ سارا اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم اگر ہم ماسی ایک ایسا عجیب سا ایکسنٹ بنا کے کہیں گے تو اس کو برا لگ جائے گا. تو ہمیں لوگوں کا بہت دلوں کا خیال کرنا چاہیے, لوگوں کو ہارٹ کرنے سے بچنا چاہیے. بالکل بالکل. تو یہاں چلے اب آ گئے ہیں اس موضوع پہ, اس سے بھی بات کر لیتے ہیں. ایمان علی کی جب بات کرتے ہیں تو یہاں جو ہے ٹرانسجینڈر جو ہے کمیونٹی, ان کا بھی دل دکھا ہے. اور یقیناً آپ نے تو انہوں نے یقیناً ایک نارمل, جب ہم بات کر رہے تو ہمیں اندازہ نہیں ہوتا کہ یہ بات کہاں, لیکن جب سوشل میڈیا پہ آپ بات کریں روٹین وائز تو آپ بہت ساری باتیں کر جاتے ہیں. ہم لوگ بہت سارے چیزوں پہ ہم ہنس رہے ہوتے ہیں, مذاق اڑا رہے ہیں تو پتہ نہیں چلتا, چلو آپس میں بیٹھے ہیں. لیکن آپ سوشل میڈیا پہ آپ پوسٹ کر رہے ہو یا ڈال رہے ہو یا کسی چینل پہ انٹرویو دے رہے ہو, تو وہ چینل پہ جو چلا تو کسی نہ آپ کی وہ بات پکڑ لی, میں تو ایسے کہتی ہوں, بات لوگ پکڑ لیتے ہیں, تو وہ بات پکڑی گئی. ٹھیک ہے, آپ ایکسکیوز کر لیں, معذرت کہ اگر برا لگے, یہ ہوتا ہے بیسٹ وے. ہو جاتی ہے غلطیاں بھائی, ہو جاتی ہیں غلطیاں, میں کہتی ہوں سب انسانوں سے, انسان تو ویسے ہی بہت ہم لوگوں سے ہوتی ہیں. ہمیں میڈیم ملا ہے تو ہم سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں. میں بار بار کہتی ہوں اکثر کہ معذرت کے ساتھ ہے, میں بات کر رہی ہوں لیکن مجھے معذرت بھی کر رہی ہوں کہ ایکسکیوز کر لوں کہ اگر آپ کو بری لگتی ہے, کہ ہر بات میری اچھی نہیں لگ سکتی کسی کو, تو میں اس سے بھی معذرت کرتی ہوں. لیکن اس کمیونٹی سے ضرور آپ معذرت کریں. یہ جو کمیونٹی ہے یہ انہوں نے اپنے آپ کو خود نہیں بنایا, وہ خود جو ہے اس معاشرے میں جو ہے بڑے مشکل سے سروائیو کر رہے ہیں. تو ہم سب کو ان کا ساتھ دینا چاہیے, انسانیت کو جو ہے پہلی اہمیت دینی چاہیے. انسانیت کو, جو ہمارا سلوگن بھی ہے نا وہ یہی ہے, ٹو ہیلپ دا نیڈی پرسن, ٹو اسپریڈ ہیومینٹی. انسانیت کو فروغ دینا ہے, لوگوں کی ہیلپ کرنی ہے. کل ہم لوگوں نے یہ ورلڈ بلڈ ڈونر ڈے کی وجہ سے ہم لوگوں نے ایک بلڈ کیمپ ارینج کیا, کہ کیونکہ وہ ہوتا ہے نا کہ آج کل کا جو رواج ہے کہ جب کوئی ایک ایونٹ آتا ہے تب لوگ نا بڑے جوش و خروش سے اس میں پارٹیسپیٹ کرتے ہیں, جبکہ ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک پرٹیکولر ڈے پہ ہم کریں, وہ ہم ویسے بھی کر سکتے ہیں. تو ہم لوگوں نے کل ایک بلڈ کیمپ کا انعقاد کیا تھا 4 گھنٹہ گھر پہ ہی ملتان میں, تو بہت اچھا رسپانس بھی ملا لوگوں کا. تو بس یہی ہے کہ ہم لوگ اس چیز کو پروموٹ کریں, اس چیز کو آگے لے کے چلیں کہ خون کا عطیہ دینا تو ویسے ہی بہت صدقہ جاری ہے. جب تک آپ کی زندگی ہے تب تک آپ چلتے رہیں گے. سورۃ مائدہ کی آیت بھی, سورۃ المائدہ کی آیت بھی ہے کہ آپ جتنا آپ کسی ایک انسان کی جان بچاتے ہیں تو آپ نے پوری انسانیت کی جان بچائی. تو ہیومینٹی جو ہے وہ بہت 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 امپورٹنٹ ہے ہر پرسن کے اندر. ٹھیک. مہرین کیسے ہوا, جس طرح کی آپ ہیں ماشاءاللہ, مطلب کم بولتی ہیں, کم گو ہیں, اور اس کے بعد جو سوشل ورک کی سائڈ پر آئے, تو اب یقیناً کانفیڈنس جو ہے بحال ہوتا ہے جب آپ ورک اس طرح کا ورک کر رہی ہوتی ہیں, سب دوستوں کا ساتھ ہوتا ہے. تو کیسے سوچا کہ مجھے بھی جو ہے کام کرنا ہے, یہ سوشل ورک کرنا ہے, اور وہ بھی حجاب میں؟ یقیناً بہت مشکل ہو جاتا ہے حجاب میں کام کرنا, لیکن اتنا مشکل نہیں اگر کیا جائے تو. لوگوں کی سوچ ہے کہ حجاب میں مشکل ہو جاتا ہے کہ یار یہ بچیاں جو ہے کس طرح کر پائیں گے. ہاں, جتنا حجاب میں کمفرٹیبل ہوتا ہے کام کرنا شاید ویسے کبھی. بالکل, نو ڈاؤٹ. بالکل. اور یہ کام کرنا سوچا, جیسے انہوں نے بتایا, میں تھوڑا جھجکتی ہوں, تھوڑا ریزرو ہوں, اب تھوڑا سا اوپن ہوئی ہوں, تھوڑا سوشل ہوئی ہوں. بہت اچھا لگتا ہے لوگوں کے چہروں کی اسمائل, ان کو سکون دے کے دل کو سکون ملتا ہے. رات کو اچھی نیند آتی ہے جب ہم کسی کی ہیلپ کرتے ہیں, تو ہم ان کی ہیلپ کے ساتھ ہم اپنی بھی ہیلپ کریں. بالکل. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو مخلوق ہے یہ میرا کنبہ ہے,
اور اللہ کو سب سے زیادہ پسند وہ ہے جو اس کنبے کی خدمت کرے گا، جو اس کی آسانیاں پیدا کرے گا. ہم کسی کے لیے آسانی پیدا کریں گے تو ہمارے لیے آسانی پیدا ہوگی. بس یہی سوچ کر اس سوسائٹی میں قدم رکھا ہے. اور جب تک کوشش ہے. سوشل ورک کرنا بچیوں کے لیے ایزی ہے یا نہیں ہے؟ آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کس طرح کا دنیا میں سسٹم ہے؟ کچھ بھی نہیں کس ہے. طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہیں؟ فیملی وائز کیا پسند کیا جاتا ہے جب ہم جنوبی پنجاب کی بات کرتے ہیں یا نہیں کیا جاتا؟ میں بڑے شہروں کی بات نہیں کرتی، لیکن جنوبی پنجاب میں ایک اپنی سوچ ہے. اپنی سوچ سے بچی جب باہر آتی ہے تو کتنے لوگ ہوتے ہیں، اپنے رشتہ دار ہوتے ہیں بولنے والے، یار بچی نے کوئی زیادہ آزادی نہیں دے دیتی. مطلب اس طرح کی باتیں سننے کو ملتی ہے. ایسا ہی ہے. بہت سارے ایسے ممبرز ہیں، لائک بہت ایسے ایونٹس ہوتے ہیں کہ وہ نہیں آ پاتے. تو یہ فرسٹ آف آل تو ایک جو سوسائٹی پرسن ہوتے ہیں، جو لوگ جو ایک ارینج کر رہے ہیں، جو لیڈر ہے، اس کو چاہیے کہ وہ ان کو ایک پوری سیکیورٹی پرووائڈ کرے. اور ان کے پیرنٹس وغیرہ سے بھی بات ہوتی ہے اکثر. اس طرح کافی بچیوں کے ایشوز آ جاتے ہیں. وہ بتاتی ہیں کہ سر اس طرح لائک ہمیں اجازت نہیں مل رہی. اور بہت سارے یہ ہمارے پریکٹیکل میں ایشو ہوئے ہیں. تو پھر یہ ہوا کہ یعنی بچیاں آتی ہیں بیچاری اور اس کے بعد چھوڑ کے چلی جاتی ہیں. کیا کریں، گھر کی مجبوریاں ہیں، ابا کو باتیں سنائی جاتی ہیں یا اماں جو ہے ناراض ہوتی ہیں. تو پھر بندہ بہت سارے لائک 5 fingers are not equal. بہت سارے لوگ ہیں وہ اس کو بڑا کریٹیسائز بھی کرتے ہیں. بہت سارے لوگ ہیں وہ اس کو بہت زیادہ پروموٹ بھی کرتے ہیں. بہت سارے لائک یہ جس طرح مہرین ہیں، ان کے سسٹر ہیں، وہ بھی ہمارے ساتھ ورک کر رہی ہیں. تو یہ سارے ان کی فیملی بہت زیادہ سپورٹیو رول ادا کرتی ہے. وہ ان کو خود ایک آپ کانفیڈنس دیتے ہیں نا، پیرنٹس سب سے زیادہ کانفیڈنس دیتے ہیں بچوں کو. تو باقی لوگوں کا کام تو ہے وہ کہتے رہتے ہیں. جب آپ نے رب کی رضا کے لیے نکل پڑے ہیں نا، تو پھر آپ نے وہی سوچنا کہ میں نے رب کے لیے کہہ رہا ہوں، میں نے لوگوں کا کیا لینا ہے، لوگوں کا کیا سوچنا، کیا کہنا. لوگوں ہم اچھا کریں تب بھی لوگ کریٹیسائز کرتے ہیں. اگر ہم سے غلطی ہو جائے تو پھر کریٹیسزم بنتا ہی بنتا ہے. پھر تو بنتا ہی بنتا ہے. اچھا، یہ بہت زیادہ ہو گیا کریٹیسزم کی جب ہم بات کرتے ہیں تو یہ چیزیں جو سوشل میڈیا کی وجہ سے کچھ زیادہ ہو گئی ہیں. موقع مل جاتا ہے، پہلے کبھی ملتے تھے تو کبھی ہم بولتے تھے یا کبھی کسی کو کہہ دیا تو سننے کو مل جاتا تھا. لیکن اب یہ کبھی کبھی کی باتیں نہیں ہو گئی، اب یہ ڈیلی کی باتیں ہو گئی. آپ نے کوئی بات کہی نہیں یا کہی ہے تو غلط ہو گئی تو کسی کو پسند نہیں تو اس سے کریٹیسزم شروع ہو گیا. اس سے بات کرتے ہیں آفٹر شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مطلب پھر. اور رضوان سے جانتے ہیں، رضوان کیمپ لگایا آپ نے کل، اور بلڈ کیمپ، اور یہ بتایا کہ کتنے ڈونر تھے جنہوں نے پارٹیسپیٹ کیا یا حصہ لیا، کچھ ڈونیٹ کیا؟ ایگزیکٹلی میم، کل ہم لوگوں کا جو بلڈ کیمپ کی ٹائمنگ تھی وہ 4 to 10 PM تھی. ٹھیک ہے. 4 PM to 9 PM. ٹھیک ہے. تو 4 گھنٹہ گھر تھی وہاں پہ. بہت سارے ممبرس ہمارے اویلیبل تھے. انہوں نے جا کے کمپینز وغیرہ کی، لوگوں کو اویئر کیا اس کے بارے میں. ادھر RBC کے ساتھ ہم لوگوں نے بلڈ کیمپ کیا تھا. تو آلموسٹ جو 42 ہمارے پاس ڈونرز آئے تھے. اچھا، گڈ. بلڈ دینے، جس میں سے 24 جو ہیں وہ بلیڈ ہوئے. مطلب لائک ان کا بلڈ ایکسیپٹیبل ہو گیا اور ان کا بلڈ ہم لوگوں نے پہلے کیا کیا ٹیسٹ کیے جاتے ہیں بلڈ لینے سے پہلے؟ کیا کیا ٹیسٹ کیے جاتے ہیں؟ ہیپیٹائٹس کا ٹیسٹ ہوگا اس کے علاوہ؟ ایگزیکٹلی میم، ابھی انیشیلی طور پہ تو نا 2 فیز تھے، 2 فیزز سے گزرتے ہیں جو بھی ڈونر ہوتا ہے. باہر جو ہمارے اٹینڈنٹ کھڑے ہوئے ہوتے ہیں RBC والوں کے، انڈس ہاسپٹل کے ساتھ ہمارا کولیب تھا. تو ان لوگوں نے انیشیلی طور پہ ہائٹ ویٹ ٹیسٹ ہو جاتا ہے، ان سے انفارمیشن لے لیتے ہیں، ان سے جو فزیکل ایگزامینیشن تھوڑا بہت ہوتا ہے وہ. اس کے بعد وہاں سے کلیئر کرنے کے بعد پھر وہ جاتے ہیں اندر ڈاکٹر کے پاس. وہ وین کے اندر، وینٹی وین کے اندر ہی اویلیبل تھے ڈاکٹر. تو اس کے بعد ان کا بلڈ پریشر چیک کیا جاتا ہے، ان کی شوگر لیول چیک کیا جاتا ہے. یہ بہت ضروری ہے. بلڈ پریشر کے جو پیشنٹ ہے اگر ان سے بلڈ لیا جائے تو میرے ہسبینڈ کے ساتھ ہوا تھا، میں نے بتایا بھی تھا. تو ان کا جو ہے بی پی ویسے تو ہائی رہتا ہے لیکن اس وقت لو گرتا گیا اور ان کو پسینے آنے شروع ہو گئے. تو یہ بہت ضروری ہے، ٹائم چیک کرنا چاہیے. ایگزیکٹلی یہ جو یہ کرائٹیریا میٹ کرتا ہے اسی کا بلڈ لے سکتے ہیں، ادروائز نہیں لے سکتے. تو سب سے پہلے شوگر ٹیسٹ بھی وہیں پر ہوتا ہے، ہیموگلوبن کا چیک کیا جاتا ہے کہ ہیموگلوبن HB لیول، اگر HB لیول 12+ ہوتا ہے تب بلڈ لیتے ہیں، ادروائز نہیں. 12.5 12 13. تو کیا ہے لوگوں میں اچھا تھا بلڈ HB جو ہے؟ ایگزیکٹلی. اس کے علاوہ پھر ان کا شوگر ٹیسٹ وغیرہ کرنے کے بعد ان کی پوری رپورٹنگ ہوتی ہے. اس میں ہیپاٹائٹس چیک ہوتا ہے. مفت میں آپ کے سارے ٹیسٹ ہو گئے اور کیا چاہیے آپ کو؟ یہی بات کہ آپ اگر ایک سے بلڈ دینے جاتے ہیں تو آپ کو بہت سی چیزوں کا خود سے پتہ لگ جاتا ہے.
کہ ہمارے اندر یہ کوئی پرابلم تو نہیں ہے, کیونکہ بہت سے لوگ آج کل مصروفیات اتنی ہیں, اپنی زندگی میں اتنے مصروف ہیں کہ ان کو اپنا کیئر کی کسی کو خیال ہی نہیں ہے. تو اگر آپ کسی کو بلڈ دینے آتے ہیں تو ایک تو فری آف کاسٹ آپ کے بہت سارے ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, آپ کو رپورٹس مل جاتی ہیں ود ان 1 to 2 days مل جاتی ہیں. اس کے علاوہ میم الحمدللہ 24 ہم نے بلیڈ کی بوٹلس, اور وزٹرز بہت سارے تھے, کچھ میں بہت سارے ایشوز تھے, کسی کو فیور تھا لیکن ان کو نہیں پتا تھا, ان کو پتا لگ گیا وہاں پر. ٹھیک ہے. کسی کو کف تھی تو وہ ہم نے اس کو بتا دیے. کافی ساری ڈفرینٹ. تو کورونا میں کتنا مشکل ہے یہ بتاؤ یار, بہت زیادہ کتنا مشکل ہے. روٹین وائز ڈر رہے ہیں نا بات ہے, یہ نہ ہو کہ ہم نے کچھ انجیکٹ کر دیں. ہاں ہمارا اگر بلڈ لے رہے ہیں تو پتہ نہیں صحیح جگہ جائے گا بھی کہ نہیں. ٹھیک, یہ ہمیشہ ڈر ہوتا ہے. اس طرح کے جو کیمپ لگائے جاتے ہیں اور پھر بہت سارے واقعات سامنے آتے ہیں تو پھر یہ آتا ہے کہ بلڈ لیا تو پتہ نہیں صحیح لوگوں کو ملے گا یا نہیں ملے گا. جی بالکل. کل بھی اس چیز کی ایشوز تھے کافی, لیکن پہلے ایک پوری میٹنگ ہو جاتی ہے RBC والوں کے ساتھ, وہاں پہ ہمیں پراپر گائیڈ کیا جاتا ہے, ٹریننگ دی جاتی ہے. اس کے علاوہ لوگوں کا سب سے پہلے اعتماد جیتنا بہت ضروری ہے, کیونکہ جب بلڈ دینے آتے ہیں, کل بھی 1-2 کیسز ایسے ہوئے کہ انہوں نے کہا آپ ہمارا بلڈ کہاں دیں گے, ہمیں نہیں پتہ لگے گا کہ بھی نہیں لگے گا. تو ان کو ہم لوگوں نے یہ اس چیز کی سیکیورٹی دی, ان لوگوں کو بتایا کہ جو آپ لوگوں کا پراپر ڈیٹا فیڈ ہو رہا ہے, ہم جو کلیکٹ کر رہے ہیں وہ آپ نشتر جائیں, نشتر جا کے آپ بلڈ بینک میں جا کے پوچھ سکتے ہیں کہ دس از مائی نیم, دس از مائی نمبر, تو ہمارا بلڈ کدھر گیا, کس کو لگا, ہمارا بلڈ, ہمارا ریسیپینٹ کون تھا, ریسیور کون تھا, آپ کو یہاں تک انفارمیشن ملتی ہے. تو اس سے لوگوں کو کافی اعتماد بڑھا, اور بہت سے لوگوں نے کہا ہم جا کے چیک کریں گے, ویریفائی کریں گے. ہم نے کہا وائی ناٹ, آپ لوگ کریں, آپ لوگوں کا حق بنتا ہے یہ ویریفائی کرنا. آپ لوگ بلڈ دے رہے ہیں, آپ انسانیت کی خدمت کریں, تو آپ کا حق بنتا ہے, آپ کریں. اچھا, جو ڈونر ہے, ایک تو یہ اس طرح کی چیزیں آتی ہیں سامنے کہ بہت ساری چیزیں کہ کہاں بلڈ ہمارا لگے گا یا نہیں, ضائع ہوگا تو پھر تو فائدہ ہی نہیں ہے دینے کا. ایک یہ چیز بھی ہے کہ بہت سارے لوگ ڈونیٹ نہیں کرتے, وہ رجحان پہلے والا جو ہے وہ نہیں ہے جو پہلے ہوا کرتا تھا. ہمارے بزرگوں میں یہ بہت زیادہ ہوا کرتا تھا, بڑوں میں زیادہ ہوتا تھا. اب جو نوجوان ہیں وہ نہیں دینا چاہ رہا, جو میں بتا رہی ہائی ویکنیس ہو جائے گی, بے ہوش ہو جائیں گے, ایک ڈر ہے. وہ بہت سارے بچے تو انجیکشن بھی نہیں لگواتے یار, وہ سوئی سے دور بھاگ رہے ہوتے, نہیں یار نہیں لگوانے. تو اس سچویشن میں کتنا ورک آؤٹ کرنے کی ضرورت ہے. ایگزیکٹلی, نو ڈاؤٹ, اپنی لائف کو ایک اچھا ہیلدی رکھنے کے لیے آپ کو ڈائٹ پلان ہونا بہت ضروری ہے. ڈائٹ پلان سے مراد یہ نہیں ہوتا ہے, بہت سے لوگ نا ڈائٹ پلان کو سمجھتے ہیں لائک ہم نے فٹ اینڈ اسمارٹ رہنا ہے تو اس لیے ڈائٹ پلان. ڈائٹ پلان سے مراد یہ ہے کہ آپ لوگوں نے اپنے وٹامنس, اپنے کیلشیم, اور آپ جتنی بھی آئرن وغیرہ جو آپ کس طرح پورا کرنا ہے, آپ نے کون سی ایسی چیزیں کھانی ہیں, اور ہماری نارمل روٹین میں ہر چیز میں اویلیبل ہے لیکن ہم لوگوں کو پتہ نہیں ہے. اب ایون کہ کل جب ایک پرسن تھا, اس نے بلڈ دیا, تو ایک جو ہدایات دی جاتی ہیں, بلڈ اس نے دے دیا تو اس کو کہا کہ آپ 20 منٹ نہ لیٹے رہیں, اس کے بعد آپ نے 1 گھنٹے تک کوئی ویٹ نہیں اٹھانا, آپ نے کوئی ہیوی کام نہیں کرنا, آپ تھوڑا ریسٹ کریے گا 1 گھنٹے تک. تو وہ کہتا یار میں نے تو بائک جانا ہے, گھر جانا ہے. لائک میں نے اس کو کہا کہ نہیں, آپ گھر جا سکتے ہیں, آپ بائک چلا کے جا سکتے ہیں, لیکن آپ کو اس لیے یہ چیز بتائی جا رہی ہے کہ آپ خیال کریں اپنا ایک اور آلموسٹ. اچھا, یہاں ایک ٹیٹرا پیک جوس کا ڈبہ دے دیا جاتا ہے, پیو بس, یہ جو اتنا خون گیا ہے نا یہ ڈبے سے واپس آ جائے, تو یہ بھی غلط ہے. تو بس اس وقت تو کہتے ہیں نا کچھ دلاسا دینے والی بات ہو جاتی ہے یار, بات ہے. مینٹلی طور پہ ایک سائیکولوجیکل افیکٹ ہوتا ہے پرسن کے اوپر کہ میں نے, میرے پاس سے ایک پوری بوتل نکالی, مشکل سے بلڈ بنتا ہے, یہ کھاؤ وہ کھاؤ, پھر جا کے یہ بلڈ آتا ہے. تو یہ کتنا ضروری ہے صحت کے حوالے سے, صحت کے حوالے سے بلڈ دینے سے کیا فائدے ہوتے ہیں؟ ایگزیکٹلی میم, بلڈ دینے کے بہت سارے فوائد ہیں. فرسٹ آف آل تو جو ہارٹ اٹیک کی ریشو ہے وہ بہت کم ہوتی ہے جو لوگ کنٹینیوسلی بلڈ دیتے ہیں. 6 months بعد, 5 to 6 months بعد آپ کو ایک بلڈ دینا چاہیے, ایک بوٹل دینی چاہیے. لائک ایئرلی 2 bottles انف ہیں اگر ایک پرسن دیتا ہے, اس کی ایک لائف بہت ہیلدی رہتی ہے. اس کے علاوہ اس کے ایک بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہے کیونکہ آج کل نا بہت زیادہ جوڑوں میں درد, کیلیسٹرول لیول انکریز رہتا ہے کیونکہ فاسٹ فوڈ کا بہت طرف رجحان ہے, تو کیلیسٹرول لیول بھی اس سے بہت زیادہ کنٹرول رہتا ہے. اس کے علاوہ آپ کے جو ریڈ بلڈ سیلز ہیں وہ بہت زیادہ بنتے ہیں, کیونکہ آپ دیکھیں ایک بلڈ ہے ہماری باڈی میں, وہ سرکولیٹ کر رہا ہے, وہ نکل نہیں رہا باڈی سے کہیں. بالکل. جب
جو ایک ریڈ بلڈ سیل کا ٹائم پیریڈ ہے ان کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, پھر نیو جنریٹ ہو جاتے ہیں. لیکن آپ جب کسی کو ایک تو ایک فلاحی کام ہے, ایک صدقہ جاریہ ہے, اور ایک ہمارے اللہ نے کہا فرمایا ہوا ہے کہ آپ انسانیت کی خدمت کریں, تو اس سے ہٹ کے اگر آپ بلڈ دیتے ہیں تو آپ کا جگر جو ہے وہ ڈبل خون بناتا ہے آپ کا, اس سے آپ کا جو مینٹل لیول ہے وہ اچھا ہوتا ہے, انکریز ہوتا ہے. اس کے علاوہ بہت ساری بیماریوں سے بندہ بچ جاتا ہے. اور اسپیشلی بہت سے لوگ جب بلڈ انیشلی دینے جاتے ہیں ان کے فری آف کاسٹ ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, بہت ساری کچھ لوگوں کو بہت سی بیماریوں کا نہیں پتا تو وہ بھی پتہ لگ جاتا ہے. تو اس کے کافی سارے بینیفٹس ہیں. اور اس کے علاوہ ہاں یہ میں ضرور کہوں گا سب کو جو لوگ بلڈ دیتے ہیں کہ وہ لوگ جب آپ بلڈ دیتے ہیں تو اس کو ریکور کرنے کے لیے آپ کو تھوڑی سی ایفرٹ کرنا پڑے گی. لائک آئرن جو آپ نے لینا ہے, کن کن چیزوں سے لینا ہے, آپ لوگوں نے لائک کیلشیم کی مقدار پوری کرنی ہے. یہ ہماری بہت زیادہ ایشو ہے میم آج کل کہ بلڈ دیا, بلڈ دینے کے بعد تھوڑی سی آف کورس ایک باڈی سے آپ کا بلڈ نکلا ہے, ایک تھوڑی سی ویکنس فیل ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن لوگ کیا کرتے ہیں آئرن کے لیے جی آئرن کی چیزیں لائک جن چیزوں میں آئرن ہے فروٹس وغیرہ کھانے لگ گئے, اور ڈفرینٹ پروٹین کی دالیں وغیرہ اور میٹ وغیرہ سم تھنگ لائک دیٹ. اب وہ کھانے کے بعد کیا ایک ہے جی جیسی کھانا کھایا اس کے بعد چائے پینی, تو جو کیلشیم ہے اگر آئرن آپ انٹیک کر رہے ہیں اور فوراً آپ کیلشیم کی کوئی چیز یوز کرتے ہیں تو آپ کا جو آئرن ہے وہ صحیح طرح ریڈ بلڈ سیلز کو نہیں ملتا. ٹھیک ہے, وہ دا ٹائم بینگ آپ لوگوں نے اگر آئرن انٹیک کیا تو کیلشیم والی چیزوں سے اوائڈ کرنا ہے, اوائڈ سم تھنگ لائک دیٹ, کہ اوائڈ اس طرح نہیں کہ کچھ ٹائم کے لیے اوائڈ کرنا ہے کہ اس وقت فوراً آپ نے فوراً نہیں کھانا. لائک سب کیلشیم دودھ میں ہوتا ہے, اب ہم چائے بناتے ہیں اس میں دودھ ہوتا ہے آف کورس, ٹھیک ہے, اس میں بھی کیلشیم کی کچھ نہ کچھ مقدار ہوتی ہے. اب لوگوں کا ہے جی روٹی کھائی اور اس کے بعد چائے پینی, وہ تو ضروری ہے, وہ ضروری ہے, میں بھی فیل کر رہی تھی چائے کی اشد ضرورت. تو اس میں یہ ہے کہ وہ فار دا ٹائمنگ مطلب تھوڑا ٹائم کے بعد آپ اگر اس کو چائے پئیں گے تو وہ آپ کے لیے بیٹر ہے, اچھی چیز ہے, لیکن فوراً کریں گے تو آئرن جو اسٹاپ ہو جاتا ہے آپ کا نہیں بنتا. ٹھیک ہے, تو اس لیے اس چیز کیلشیم اور آئرن کو اکٹھا انٹیک نہیں کرنا, اس میں تھوڑا ٹائم ڈیوریشن کا گیپ لازمی رکھنا ہے. تو ڈائٹ پلان ضروری ہے آفٹر بلڈ دینے کے بعد. ٹھیک ہے, مہرو سے جانتے ہیں, مہرو کیسے رہا یہ ایکسپیرینس لوگوں کی ہیلپ آؤٹ کرنا اور کمیونٹی کے ساتھ ورک کرنا, سوسائٹی کے ساتھ ورک کرنا, کتنا لڑکیوں کو آگے آنے دیتے ہیں, کتنا ان کو oblige کیا جاتا ہے, کچھ اس حوالے سے بتائیے. بہت اچھا رہا ایکسپیرینس, بہت اچھا لوگوں نے رسپانس دیا. کچھ لوگوں کا جیسے فنی آنس تھے کہ بھئی ہم ویک ہو جائیں گے, ہمیں کون خون دے گا, ہم دے دیں گے, تو لیکن کچھ لوگوں نے بہت اچھا رسپانس دیا, ہمارے ساتھ چل کر آئے. انہوں نے ان کے آفس سے انہوں نے بات کی کہ فری ٹیسٹ ہو جاتے ہیں, ہمارے HIV ٹیسٹ ہو جاتا ہے, ہمارا ہیپاٹائٹس کا ٹیسٹ ہو جاتا ہے, اور اس کا پے کوئی اور کرے گا. بس آپ کا ایک بوند اگر کسی کی جان بچا رہا ہے تو آپ کا کیا جاتا ہے, اور صدقہ جاریہ ہے یہ اتنا بڑا. اب کسی کی باڈی میں آپ کا خون گردش کر رہا ہے, آپ کو پل پل ثواب ملے گا. بالکل, بے شک. اس سے لوگ اس طرح کا نہیں سوچتے, انہیں اویئرنیس کی بہت ضرورت ہے, اور ہم نے وہ دی انہیں سمجھایا کہ تھیلیسیمیا اور کینسر کے پیشنٹ کو کتنا بلڈ چاہیے, کس طرح سے ڈیتھس ہو رہی ہیں, اور آپ لوگ ہی جان چاہ سکتے ہیں. ہمیں تو اللہ نے اتنے ہماری باڈی کو اتنی پاور دی ہے کہ خود ہی خون بناتے ہیں, بلڈ خود ہی بن جاتا ہے ہمارا خون. لیکن جن بیچاروں کا نہیں بن پا رہا ان کی ہمیں مدد کرنی چاہیے. اب انسان کو انسان کا خون نہیں لگے گا تو کس کا لگے گا. بالکل بالکل. تو ہمیں چاہیے کہ ہم دیں. اور ایکسپیرینس کی بات رہی تو وہ بہت اچھا رہا. RBC والوں نے بہت ہمارے ساتھ کوآپریٹ کیا, وہ لوگ بھی بہت اچھے تھے, ڈاکٹرز بہت اچھے تھے. تو کل کا ایکسپیرینس بہت ماشاءاللہ بہت ویل رہا. ایسا ہی ہوا کہ ایک تو ہوتا نا, ایک طرف ہے کہ ایسے لوگ ہیں جو بلڈ دینے سے اوائڈ کرتے ہیں. کل ایک بہت اچھا ایکسپیرینس رہا. ایک فادر تھے, وہ اپنے بیٹے کے ساتھ بائک پہ گزر رہے تھے, تو انہوں نے دیکھا یہ کیا ہو رہا ہے ان سے. ہم لوگوں نے ان کو گائیڈ کیا, ساری چیز بتائی کہ لائک اس طرح تھیلیسیمیا کے بیسیکلی ہم لوگوں نے کل جو کیا پیشنٹس کے لیے کیا زیادہ, کیونکہ بلڈ کی بہت زیادہ شارٹیج ہو جاتی ہے. پھر ہمارا جو سیکورٹی انچارج ہیں اور اس کے علاوہ پولیس والے ہیں اور ڈفرینٹ جتنے بھی آرمی پرسنز ہیں, یہ سب لوگ جاتے ہیں بلڈ دینے. ان لوگوں کو ہدایت ملتی ہے اور یہ لوگ جاتے ہیں پھر بلڈ دینے جب بہت زیادہ شارٹیج ہو جاتی ہے. تو کل انہوں نے کہا کہ میں آرمی سے ریٹائرڈ ہوں اور مجھے پتا ہے اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے, اور مجھے پچھلے دنوں نیوز سننے میں آئی تھی, انہوں نے کہیں دیکھی ہوگی کہ کافی بچوں کی ڈیتھ ہو گئی بلڈ شارٹیج کی وجہ سے. جی, یہ تھیلیسیمیا کے ہی پیشنٹ تھے بچے, اور وجہ یہ تھی کہ یار جب ہم ارجنٹ مانگتے ہیں تو کچھ رشتہ دار کبھی
تو کام آ ہی جاتے ہیں، چلو آپریٹ ہے یا کچھ سرجرین کیس ہے. لیکن جب ایک روٹین وائز تھیلیسیمیا کے جو پیشنٹ ہیں ان کو ہر مہینے جو لگنا ہے بلڈ لگ رہا ہے، کسی کو ہر ہفتے لگ رہا ہے، تو ان کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے ارینج کرنا. اور اسپیشلی جو پور لوگ ہیں، نیڈی لوگ ہیں، ان کے لیے تو بہت ہوتا ہے، کیونکہ بعض ٹائم لوگ فروخت بھی کر رہے ہوتے ہیں بلڈ بینک میں. آپ جانتے ہیں پرائیویٹ میں آپ جاتے ہیں تو آپ کو پیسے بھی پے کرنے پڑتے ہیں، تو وہ بیچارے ان کی جیب جو ہے یہ افورڈ نہیں کر پاتی. اس وجہ سے جو ہے بہت سارے بچوں کی پچھلے دنوں میں ڈیتھ بھی ہوئی. اس سے بات کرتے ہیں آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین، خوش آمدید کہیں گے آپ کو ایک مرتبہ پھر. اور بات ہو رہی تھی کیونکہ آج جو ہے ورلڈ ڈونر ڈے ہے اور اس دن کی اہمیت کے حوالے سے بات ہو رہی تھی. تو بات ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں کہ یہ صدقہ جاریہ ہے اور اس کو دینا چاہیے. اور تقریباً کہا یہ جاتا ہے کہ 57% کنٹریز ایسے ہیں جہاں کے 100% جو ہے خون کا جو ہے عطیہ بلا معاوضہ دیا جاتا ہے، یعنی کہ معاوضہ نہیں لیا جاتا. یہ صرف مسلم کنٹری نہیں ہے، اس میں اور بھی کنٹریز ہیں جن کی ہم بات کرتے ہیں. چلو ہمارے تو مذہب نے ہمیں کہا کہ انسانیت جو ہے ہمارا، اور ہر مذہب شاید انسانیت کو بچانے کی ہی ترغیب دیتا ہے، صرف ہمارا ہی مذہب نہیں. لیکن بات یہ ہے کہ جب یہاں انسانیت ختم ہو جاتی ہے، ابھی ہم بات کر رہے تھے کہ جو آپ لوگوں نے تو دیا صدقہ جاریہ کے طور پر بلڈ دیا، کہیں جا کر یہ بلڈ جو ہے بک رہے ہوتے ہیں. اور بچے جو ہے جیسے پچھلے دنوں میں ہم بات کرتے ڈیتھ بھی ہوئی، اور بہت ساری مائیں جو ہے میڈیا پر آئیں، انہوں نے کہا غریب لوگ ہیں کھڑے ہیں باہر ہاسپٹل میں اور بچے اس کی گود میں تھا اور اس کو بلڈ لگوانا ہے، لیکن میں افورڈ نہیں کر پاتی کیونکہ پرائیویٹ طور پر لینا ہے، گورنمنٹ نے نہیں کیا یا نہیں ہے وہاں تیار. تو یہ بہت مسئلہ ہوتا ہے کیونکہ تھیلیسیمیا کے پیشنٹ جو بچے ان کو لگاتار بلڈ کی ضرورت ہوتی ہے. اسی وجہ کو بہت سے ہمارے ساتھ بھی سینیریوز ایسے ہوئے ہیں کہ ہم لوگوں کو پتہ لگا کہ بہت سارے ایسے پرائیویٹ جو بلڈ سینٹرز ہیں، یعنی ہاتھ کھیٹ گئے نے لوگ، یہ کہہ سکتے ہیں. ہاں بالکل ایسا ہی یہ انہوں نے تو دیا کہ صدقہ جاریہ ہے تو ملے گا لوگوں کو فری میں، لیکن کیا کیا جہاں جمع کرایا انہوں نے بلڈ، تو ان لوگوں سے جب پتہ چلا کہ وہ پیسے لوگوں کو بہت زیادہ اس چیز کا بڑا دکھ ہوا. پھر نیکسٹ ٹائم ہم لوگوں نے اس چیز کی کنفرمیشن کر لی کیونکہ ہمارے پاس پوری ایک ڈیٹیل ہوتی ہے جس نے بلڈ دیا ہے اور جس کو بلڈ لگا ہے، ان سب کی ڈیٹیلز اویلیبل ہوتی ہے. پھر ان فیوچر ان کو ضرورت اگر پڑ جاتی ہے تو وہ کانٹیکٹ کر لیتے ہیں. تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ بیسک جو گورنمنٹ کے جو بلڈ بینکس بنے ہوئے ہیں، جس طرح آر بی سی والے ہو گئے، انڈس ہاسپٹل والے ہو گئے، کڈنی سینٹر کے ساتھ آر بی سی کا آفس بنا ہوا ہے، تو یہ جو اس بلڈ سینٹرز اویلیبل ہیں جو گورنمنٹ کے ہیں، یہاں سے اگر آپ ریکویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو لازمی بلڈ ملتا ہے، وہاں پہ ملتا ہے. بہت سی ایسی، لیکن بہت سارے جو میں کہہ سکتے ہیں کہ آپ پرائیویٹلی جا کے ایسے نہ دے دیں کسی کو بلڈ کہ جی میرا بلڈ لیں. آپ ایک گورنمنٹ کے جو آفیشیل ایریاز اویلیبل ہیں وہاں پر جائیں، وہاں پہ بلڈ دیں. آپ نہیں تو نشتر جا کے وہاں پہ دے سکتے ہیں بلڈ، کیونکہ بہت سارے اب ایکچولی نا یہ اکثر ایشو ہوتا ہے. کل بھی ہم لوگوں سے بہت سے لوگوں نے یہ کوشچنس کیے ہم سے کہ یار نشتر جس طرح لائک ایک جو بنا ہوا ہے کہ ان کو نہیں ملا ہوگا کبھی، لائک ہو سکتا ہے کہ وہ فار دا ٹائم بھی ان کے پاس اویلیبل نہ ہو. بلڈ کی بہت زیادہ شارٹیج ہوتی ہے، نمبر آف کیسز زیادہ ہیں، بلڈ ڈونرز کم ہیں. بالکل ایمرجنسی بہت زیادہ آ رہی ہے جس میں بہت زیادہ بلڈ جو ہے کنزیوم کیا جا رہا ہوتا ہے، لگ رہا ہوتا ہے. تو وہ کیا رکھتے ہیں، وہ ایک پینڈنگ پہ رکھتے ہیں لازمی. اب لائک اگر مجھے ضرورت پڑی ہے بلڈ کی تو وہ مجھے کہیں گے کہ آپ ارینج کریں، کیونکہ آپ یہ دیکھیں ہر فیملی ہوتی ہے، خاندان ہوتا ہے، سب کا ہی ہوتا ہے. تو وہ اس لیے ارینج کرنے کا کہتے ہیں کہ وہ آپ کو جو پریویس بلڈ ہوتا ہے لگتا ہے اس میں سے ہی ہے بلڈ، لیکن اس کی جگہ ایک اور ریپلیسمنٹ بھی تو چاہیے نا بلڈ کی، تاکہ کوئی اور بھی آ سکتا ہے جس کا لاوارث ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں ایکسیڈنٹس ہو جاتے ہیں، لاوارث ہوتے ہیں، ان کا نہیں پتا تو ایٹ دا اسپاٹ ان کو لگانا پڑتا ہے. تو پھر کیا کرتے ہیں، یہ وہ جو پینڈنگ جو آپ کو کہتے ہیں کہ آپ ارینج کریں، تو اگر آپ ایک باٹل ارینج کر لیتے ہیں، ایک باٹل وہ پریویس بلڈ میں سے لگا دیتے ہیں اور وہ باٹل اس کے ریزرو میں رکھتے ہیں تاکہ ان فیوچر جب کسی پہ ہوئے تو یوز ہو سکے. باقی ہو سکتا ہے کہ 100 میں سے 90% لوگ 10% ایسے ہوتے ہیں جن کی ہیلپ نہیں ہو پاتی، تو اس وجہ سے لوگ بڑے زیادہ باغی ہو جاتے ہیں. تو کائنڈلی آپ لوگ بھی اس چیز کا خیال کریں، تھوڑا سا کوآپریٹ کرنے کی ٹرائی کیا کریں کہ آپ کی اگر ہیلپ نہیں ہو سکی کوئی ریزن ہوگی اس کے پیچھے، نہیں تو کوئی بھی نہیں چاہتا کہ وہ اتنا بڑا ایک ہاسپٹل گورنمنٹ کا بنا کے بیٹھے ہیں اور ہر چیز بنا کے بیٹھے ہیں اور ورکنگ کر رہے ہیں، تو کوئی ریزن ہے جس کی وجہ سے نہیں ہو سکتا. آج کل بہت سارے لوگ جو ہے واٹس ایپ کے تھرو بلڈ جو ہے
جب ضرورت ہوتی ہے نیڈی تو مانگ رہے ہوتے ہیں فلاں گروپ جو ہے اشد ضرورت ہے پلیز رابطہ کریں, تو کیا اس کا فیڈ بیک ہوتا ہے یا نہیں؟ مجھے لگتا ہے کہ لوگ اتنا نہیں دے رہے جیسے پہلے دیتے تھے یا لوگ, تو یہ ہے یا نہیں؟ میم امپیکٹ تو ہے, دیکھیں سوشل میڈیا ایک بہت بڑی پاور ہے, اور اس کے علاوہ نمبر آف گروپس ہیں, کچھ بہت زیادہ کم ورک کر رہے ہیں, کچھ لوگ بہت زیادہ اچھا ورک کر رہے ہیں, تو ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس گروپ میں چلا گیا آپ کا نمبر. اور میں نے دیکھا اکثر کیونکہ ایک سوشل سرکل ملتان کا بنا ہوا ہے, تو آلموسٹ سب کے نمبرز ایک دوسرے کے پاس ہیں, تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ایک اسٹیٹس لگا ہوا ہے تو وہ کافی ڈفرینٹ سوسائٹیز نے ایک ہی جیسا اسٹیٹس لگایا ہوا ہوتا ہے, تو ہر کوئی ورک کر رہا ہوتا ہے. لیکن اکثروں کا جو بی نیگیٹو والے جو بلڈ ہے نا, بی نیگیٹو او نیگیٹو, ان کے لیے بہت ایشوز کریٹ ہوتے ہیں. تو جو نیگیٹو والے ہیں, او نیگیٹو والے, بی نیگیٹو والے, کائنڈلی آپ لوگوں کا بہت ریئر بلڈ گروپ ہے, آپ لوگ خود ہی بہت ریئر ہیں, تو کائنڈلی جائیں اور آپ لوگ خود بلڈ ڈونیٹ کرنے کی ٹرائی کریں, یہ دینا بہت اچھی چیز ہے. اچھا, یہاں ہمارے مہرو آپ نے دیکھا اکثریت ایسے جس کو اپنے بلڈ گروپ کا پتہ ہی نہیں ہے. جی. اچھا, یہ باہر کی کنٹریز میں مسٹ ہے, جیسے آئی ڈی کارڈ مسٹ ہے نا, تو ویسے ہی آپ کا بلڈ گروپ کا آپ کو پتہ ہونا مسٹ ہے. یا جب ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں تو کوئی پتہ نہیں ہوتا, اور اس وقت جو ہے ایمرجنسی ہوتی ہے اس کو, اور ٹائم نہیں ہوتا, بلڈ ضائع ہو چکا ہوتا ہے, تو یہ یہاں اس چیز کی کمی ہے, اس پہ ورک ہونے کی یہاں بہت زیادہ ضرورت ہے. یہ جسٹ لائک کبھی آپ نے ایک اور پوائنٹ ایڈ کر دیا اسی بات میں, جب آپ بلڈ دینے جائیں گے تو آپ کو آف کورس گروپ کا بھی بلڈ پتہ گروپ پتہ چلے. لگتا ہے, بلڈ گروپ پتہ لگ جاتا ہے, تو آپ کو پتا ہوتا ہے کہ میرا یہ بلڈ گروپ ہے, فلانا پرسن کو ضرورت ہے تو میں جا کے یار دے دوں گا. تو دینا اس طرح, اگر آپ بلڈ جا کے ڈونیٹ کرتے ہیں آپ کو بھی ضرورت پڑ سکتی ہے, ایگزیکٹلی, بالکل. آپ سمجھتے ہیں کہ زندگی میں آپ کو ضرورت نہیں پڑ سکتی, تو آپ کو وہ تو گیو اینڈ ٹیک والا ہے نا, آپ نے دیا تو واپس آپ کو ہی ملنا ہے جا کر, یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آج ہم کسی کے مشکل کا وقت میں کام آئے تو کل آپ کا بھی تو مشکل وقت آ سکتا ہے. بالکل ایگزیکٹلی, اگر یہی ہر کوئی سوچنے لگ جائے تو پھر تو ہمارے کافی پرابلم سالو ہو جائیں. اور اس جسٹ لائک اے منی میم, بلڈ جو ہے ایک ہیومن باڈی کا ایک بہت اہم حصہ ہے. اب جس طرح پیسہ سرکولیٹ ہوتا رہتا ہے نا, اس طرح بلڈ کی سرکولیشن اگر لوگوں میں بھی ہونا اسٹارٹ ہو جائے گی, تو پیسہ جس طرح سرکولیشن سے بڑھتا ہے, اس طرح بلڈ سرکولیٹ کرنے سے اور زیادہ بڑھتا ہے. اتنا ورک کرنے کی ضرورت ہے, لوگوں کو بتانے کی ضرورت ہے. ایک اویئرنیس کا ڈے جب رکھا جاتا ہے تو اس کا مطلب ہے ابھی لوگ اویئر نہیں ہوئے. اگر ہو جاتے تو پھر ایک ڈے رکھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بہت سارے دنوں کے ساتھ اس دن کو بھی اہمیت دی گئی ہے. کانفرنس ہو, بچوں کے اسکول میں جائیں, کالجز میں جائیں, یونیورسٹیز میں جائیں, وہاں جا کر ان کو بتائیں, کیونکہ بچے جو ہیں وہ گھر میں جاتے ہیں اور وہ بچے جو کچھ سمجھ رہے ہوتے ہیں ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ضروری ہوتا ہے. تو یہ اس پہ ورک کرنے کی ضرورت ہے, ورک شاپس کرنے کی ضرورت ہے, کیا سمجھتے ہیں؟ بالکل میم, اس پہ ڈفرینٹ ورک شاپس ہو بھی رہی ہیں. اور جب ہم لوگ یونیورسٹی میں ہوتے تھے تو نیشنز کے لیے بلڈ آ جاتے تھے, بلڈ ڈونرز آ جاتے تھے کہ آپ لائک ہمیں بلڈ دیں, شارٹیج ہو گئی ہے. اور ڈفرینٹ یونیورسٹیز میں ہماری جتنی بھی گورنمنٹ بہادر ذکری یونیورسٹی کے اندر بہت بلڈ کیمپس لگتے ہیں. ایئرلی آلموسٹ تقریباً 10 to 15 بلڈ کیمپس لگتے ہیں. اس کے علاوہ ڈفرینٹ سوسائٹیز بھی بلڈ کیمپس لگاتی ہیں. اور آپ نے بالکل صحیح کہا, اویئرنیس کی بہت زیادہ ضرورت ہے, کیونکہ 240 تھیلیسیمیا پیشنٹس کی پچھلے دنوں ڈیتھ ہوئی ہے اسی وجہ سے کہ بلڈ کی شارٹیج تھی. تو بلڈ کی شارٹیج کم کرنے کے لیے صرف یہی ایک طریقہ کار ہے کہ آپ زیادہ تر یوتھ ہیں, ہمارے یونیورسٹیز ہیں, اسٹوڈنٹ زیادہ ہیں, تو بہت سے لوگوں کو اویئر کریں کہ لائک آپ لوگ بلڈ دیں. بلڈ دینے کے بہت سارے فوائد ہیں, وہ آپ کو ابھی آلریڈی ڈسکس بھی کر چکے ہیں. بلڈ دیں گے تو اس سے سب سے پہلے لوگوں کی ہیلپ ہو جائے گی. اچھا, اپنے ٹھیک ہے سکون ملتا ہے جب دوسروں کی آپ ہیلپ کرتے تو ایک تو آپ کو ریلیکسیشن ملے گی, آپ کے مائنڈ کو سیٹسفیکشن ملے گی. دوسری بات یہ آپ کی صحت کے حوالے سے بھی اچھا ہے نا, نیا خون بنے گا آپ کی باڈی میں, تو یہ بھی بہت ضروری ہے. بہت ضروری ہے, یہ بھی بتانا ضروری ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ یار مجھے کیا فائدہ ہونے والا ہے اس سے, یہ سب سے پہلے ہم اپنا فائدہ دیکھتے ہیں. ایگزیکٹلی, اس میں تو اگر فائدے کی بات کریں تو اس میں تو یہ سمجھے کہ سارا فائدہ ہی ہمارا ہے, کہ آپ کا جو پریویس خون ہے, ہاں رپورٹیں آ گئی, سارے چیک اپ ہو گئے, آپ کے سارے چیک اپس ہو گئے, اور آپ کا جو پریویس خون ہے وہ کسی ایسے پرسن کو لگ گیا جس کو ضرورت تھی, اور آپ کا نیو بننا اسٹارٹ. اور ہمارے اندر تو اتنا خون پایا جاتا ہے کہ ہمارے باڈی کو جتنا ریکوائر ہے اس کے علاوہ 3 بوٹلز ایکسٹرا خون ہوتا ہے. یہ دیکھ لیں 3 بوٹل ایکسٹرا خون ہے ہمارے, ہم نے اسے اپنے پاس رکھ کے کیا کرنا ہے, ہر 3 مہینے بعد آپ اگر ایک بوٹل ڈونیٹ کرتے ہیں, کسی کی ہیلپ کرتے ہیں, آپ کا 2 دن میں وہ ریکور ہو جائے گا. اور جن کا نہیں ہو پا رہا
उनकी आप हेल्प कर दें। कुछ ऐसी हैं कि लाइक 5 to 6 months में आप ब्लड एक डोनेट कर सकते हैं, एक बॉटल डोनेट करें, एक हेल्दी जो टाइम ड्यूरेशन है। ये 5 to 6 months इसलिए कहा गया कि हो सकता है आपको खुद भी जरूरत पड़ जाए, आपके कुछ रिलेटिव्स में हो जाए, तो वैसे तो विद इन 3 months आपको ब्लड रिकवर हो जाता है सारा, लेकिन आगे एक्स्ट्रा कहा गया है कि आप थोड़ा ख्याल करें, क्योंकि आप खुद हेल्दी रहेंगे तो आगे किसी को ब्लड। थैंक यू, बहुत बहुत शुक्रिया सैयद रिजवान अजहर जी हमारे साथ थे, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप तशरीफ लाए महरीन, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छा लगा, हमारी यूथ वर्क कर रही है, फलाही काम में हिस्सा ले रही है, और ये बहुत मुश्किल टारगेट होते हैं, इनको अचीव करने के लिए बड़ी मेहनत करनी पड़ती है, और आप लोग यकीनन कर रहे हैं, फील्ड में वर्क कर रहे हैं। गर्मी है और इस गर्मी में जो है आप लोगों ने कैंप लगाए, तो मैं इस बात पे आपको अप्रिशिएट भी करती हूँ। थैंक यू आप लोगों का। और इसके साथ ही नाज़रीन हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्त पर, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मरतबा फिर। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि वफाकी बजट आ चुका है 2 दिन पहले, और जिस पे अभी भी गर्मा गर्म बहस चल रही है, और जो है कहा यही जा रहा है कि अवाम दोस्त बजट है, और जबकि अपोजिशन कहती है ऐसा नहीं है, अभी भी इस पे मजीद बेहतर बजट लाया जा सकता था। इसके अलावा जो है आज पंजाब का बजट आ रहा है, और इसके अलावा एक अहम बात जो है, या खुशी की बात आप कहें, कि जनूबी पंजाब के लिए अलग बजट जो है पेश किया जा रहा है। ये खुश आइन बात है, यकीनन इस पे हम बात करते हैं। और स्टार्ट जनाब बिल्कुल हमारे साथ जो गेस्ट मैं चाहूँगी कि उनके साथ उनका तारुफ कराऊँ, और उसके बाद जो है बजट पे बात करें। तो हमारे साथ हैं राना अब्दुल जब्बार साहब, हैं चेयरमैन हैं एमडीए के, और रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। इनको वेलकम और खुश आमदीद, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ लाए। और हमारे साथ हैं डॉक्टर जावेद सदीकी साहब, रहनुमा पाकिस्तान पीपल पार्टी हैं, और साबिक जो है एमटीए भी हैं, इनको भी खुश आमदीद। कैसे हैं आप? अल्लाह के शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह यंग होते जा रहे हैं आप डॉक्टर जावेद सदीकी साहब, आए रोज अपना ख्याल रखने लग गए जावेद साहब। आपका हुस्न नजर है वाकई चेंज हो गए। और मैंने स्पेशल कहा, मैंने कहा जावेद साहब मास्क उतार दें फिर बात करते हैं। तो कैसे हैं आप? अल्लाह की बड़ी मेहरबानी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बजट पे बात करते हैं, जैसे कि आप लोग जानते हैं, और आज जो है यकीनन पंजाब हुकूमत जो है तीसरा बजट पेश कर रही है, और वफाक का बजट आ चुका है, आपके सामने है। तो आप क्या समझते हैं, क्या रिलीफ मिला, क्या चीज़ महंगी हुई, क्या सस्ती, बड़ी बहुत सारी चीज़ें हैं जो बात जिससे बनती है, क्या कहेंगे इस बजट को, कैसे देखते हैं आप? देखें, जहाँ तक वफाकी बजट का ताल्लुक है, हमारे यहाँ एक रिवाज है, रवायत है कि भाई अपोजिशन ने तनकीद करनी ही करनी होती है। मैं थोड़ा सा हट के इस पे बात करूंगा। मैं ये समझता हूँ कि जो कुछ भी जैसा भी जिन हालात में बजट पेश किया गया है वो बज़ाहिर एक बेहतर बजट है। ठीक है। और उसमें बहुत सारे पहलू ऐसे हैं कि जो मैं समझता हूँ कि काबिल तारीफ है। अब रही बात कि बेहतरी की जो गुंजाइश है हमेशा हर चीज में होती है, बिल्कुल, नो डाउट। अब एक होती है तनकीद कि बजट में मैं तनकीद करूं, मैं तनकीद नहीं करता। बजट असल में पेश किया जाता है तजावीज के लिए। ठीक है कि हुकूमत एक प्रपोजल बनाकर ये बजट पेश करती है और हर एक से तजावीज मांगती है, हुकूमत से भी, हुकूमत अराकीन से भी, अपोजिशन से भी। ठीक है। और जो पॉजिटिव तजावीज आती है उनको इंक्लूड कर दिया जाता है, उससे हुकूमत की ही नेक नामी होती है। ठीक। मसलन मैं अगर ये कहूंगा कि इसमें बेहतरी की गुंजाइश इस तरह है कि महंगाई बहुत ज्यादा हो गई है और सरकारी मुलाजमीन बेचारे के लिए 10% जो है इजाफा वो बहुत कम है। ठीक है, क्योंकि इस पे ऑपोजिशन ने बात उठाई भी थी कि ये 10 बहुत कम है। ये बिलावल भुट्टो साहब ने तजवीज है, तनकीद नहीं है। हाँ। 10 से इसको 30% किया जाए, हम ये कहेंगे। गवर्नमेंट इसको चेक कर ले, अगर गवर्नमेंट को गुंजाइश निकलती है और 10 को 20 कर देती है तो नेकनामी किसकी होगी? गवर्नमेंट की होगी। बिल्कुल, नो डाउट। अच्छा, इसी तरह हम ये तवक्को कर रहे थे कि चूंकि देखें जिस खित्ते में हम बैठे हैं उस खित्ते ने ही इमरान खान को और पीटीआई को वजीर आजम भी बनाया है और वजीर आला भी बनाया है। और यहाँ की लीड ही उनको सारा। अब यहाँ के लोगों का उनके ऊपर एक खास हक है। उस खास हक में से जो सराइकी सूबे का उनका वादा है, तहरीरी मुआहदा है 90 दिन के अंदर सीनियर पार्लियामेंटेरियन के साथ साउथ पंजाब के, वो ये था कि मैं अमल दरामद शुरू हो जाएगा। ठीक है। सेक्रेटरीट, सब सेक्रेटरीट, बहावलपुर सेक्रेटरीट, मुल्तान सेक्रेटरीट, फिर एक सेक्रेटरीट, फिर आईजी उधर, फिर डीआईजी उधर। चलो जो कुछ वो कर रहे हैं हम उसमें
इनकार वो नहीं ठीक है। करते, लेकिन हम ये तवक्को कर रहे हैं, अब वक्त आने वाला है कि फेडरल गवर्नमेंट इसके लिए कोई खसूसी बजट का ऐलान करती, लेकिन उन्होंने नहीं किया, जिसके हम मुंतज़िर हैं। ठीक है। अच्छा जी, राना जब्बार साहब आपकी तरफ आते हैं और जो पंजाब सेक्रेटरीट की जब बात करते हैं तो इसको बाख्तियार बनाने का जो ख्वाब है, यकीनन वो आपको लगता है कब पूरे होंगे, कब हम लोग जो जनूबी पंजाब में रहते हैं उनके ये ख्वाब पूरे होंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया मैडम। देखें, मेरा ख्याल है डॉक्टर साहब ने मेरी बात की तायीद तो, या मेरी जमात की तायीद तो खुद कर दी। यकीनन जो बजट के हवाले से था, बजट जो है बड़ा इन हालात में, जिन हालात से हम गुजर रहे हैं, बहुत अच्छा बजट जो है वो पेश किया गया है। और आपने जनूबी पंजाब के हवाले से जो बात की है, देखें हमने इस बजट में जनूबी पंजाब के हवाले से बजट जो है वो रखा है। और यकीनन आप देखेंगे कि जिस तरह से हमने इमरान खान साहब आए और यहाँ से ट्रेड का जो है इफ्तिताह किया, बज़दार साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब थे, और बहुत से पार्लियामेंट हमारे जो मुल्तान के हवाले से थे वो साथ थे। उस हवाले से बड़ी तेज़ी से इस पे काम हो रहा है और इंशाअल्लाह उम्मीद है कि ये जो हमारे बाकी जो 2 साल हैं इसमें हम इसको कंप्लीट कर लेंगे। दूसरी बात यह है कि ज़ाहिर है अपोजिशन जो होती है उनका काम ही तनकीद करना होता है, तनकीद ज़ाहिर है उनका हक है, करें। लेकिन इस वक्त मैं ये समझता हूँ आम जो लोग हैं, आम जो शहरी है, बजट से उनको रिलीफ मिला है। जैसे बिजनेसमैन हैं, मेरे ख्याल में ये जो विद होल्डिंग टैक्स है ये उन्होंने ख़त्म कर दिया है। इससे जो ताजर बरादरी है उसको फ़ायदा होगा। इसी तरह ज़िम्मेदार के लिए जो 12 एकड़ से कम है जिसका जो रकबा है उसके लिए उन्होंने पर जो है 1.5 लाख जो है वो एक रखा है, बिला सूद का जो है दिया जाएगा। इसी तरह जिम्मेदार के लिए ट्रैक्टर जो है 10 लाख तक अमाउंट का जो है उस पर 3% जो है वो उस पर उन्होंने सूद का वो रखा है। मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत अच्छा अक़दाम है काश्तकारों के लिए, आम लोगों के लिए, मुलाजमीन के लिए, जो बेघर लोग हैं उनके लिए घरों का बंदोबस्त भी किया जा रहा है। तो मेरे ख्याल में इससे बेहतर जो है आपका 72 सालों में इससे बेहतर बजट आज तक नहीं आया, जो आज इस मुश्किल दौर में इमरान खान साहब की हुकूमत में जो पेश किया गया। मैं ये समझता हूँ कि वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। सही से मज़ीद बात करते हैं और हमारे साथ एक और गेस्ट तशरीफ फरमा है। मैं चाहूँगी कि उनका तारुफ करा लूँ और उसके बाद जो है उनको भी प्रोग्राम में शामिल कर लेते हैं। हमारे साथ रहनुमा मुस्लिम लीग नून है, डिविजनल सेक्रेटरी इत्तलात हैं, साथ कांजो साहब, इनको वेलकम कहेंगे, खुश आमदीद कहेंगे। कैसे हैं साल भाई? ठीक ठाक है माशाल्लाह, मज़े में। बजट आ गया और अब पंजाब का बजट आना है, तो हम वफाकी बजट पर बात कर रहे हैं कि वफाक का जो बजट आया तो क्या वो अवाम दोस्त बजट है, क्या वाकई ही गरीबों को रिलीफ मिला? आप क्या समझते हैं इस हवाले से? जैसे राणा साहब कह रहे थे कि अपोजिशन का काम तनकीद करना है, लेकिन हम तनकीद सिर्फ तनकीद नहीं करते हैं बल्कि तामीरी तनकीद करना चाहते हैं जिससे मुल्क और कौम को फायदा हो। दरअसल बात यह है कि जो जिस तरह की महंगाई इन्होंने कर दी है उससे अगर 10% इजाफा कर भी दिया जाए, जो मुलाजमीन की तनख्वाह जो पिछले दफा नहीं किया गया था, तो इस दफा कर भी दिया जाए तो लोगों की जिंदगी पर इतना कोई मुस्बत असरात पैदा नहीं होने वाले। जिस तरह की महंगाई, जैसे 72 सालों में ऐसा बजट नहीं आया, 72 सालों में ऐसी महंगाई भी कभी नहीं आई, 72 सालों में ऐसी कीमतें सर पे नहीं गई हैं। आपने देखा होगा कि मुशीर खजाना की जो तकरीर थी उन्होंने ये भी कह दिया, देखिए सबसे जो आसान काम होता है वो ये होता है कि पेट्रोल महंगा कर दो तो आपको बजट मिल जाएगा। तो इन्होंने क्या कहा है कि उसमें ये नवीद दे दी है कि जो लेवी है जो पेट्रोल पे ली जाती है उसको बढ़ा दिया जाएगा। ये सबसे आसान काम है, उसके असरात आम आदमी पड़ेंगे, तो जो उसकी जिंदगी के असरात मुरतब होंगे, महंगाई में फिर इजाफा हो जाएगा। तो फिर ये इस इजाफे का या इस तरह का बजट का क्या फायदा जो अगर आप ना कर सकें। दूसरी बात ये मैं कहना चाहूंगा कि जिस तरह का बजट पेश किया गया है इससे जो कह रहे हैं कि ज़राअत में कोई फायदा नहीं आने वाला है।
زراعت کے مسائل یہ نہیں ہیں تو یہ بیان کر رہے ہیں. زراعت کے مسائل کچھ اور ہیں, معیشت کے مسائل کچھ اور ہیں. تعمیری بجٹ کے اندر کیا مسائل ہے؟ دیکھیے زرعی مشینری کی مد میں آپ کو 2 لاکھ روپے دیے جائیں گے, بلا سود قرضہ دیا جائے گا جو جیسے کہ پہلے نہیں تھا. اچھا جی, بات کرتے ہیں کسان کو ہر فصل کے لیے 1.5 لاکھ روپے تک بلا سود قرضے فراہم کیے جائیں گے, یہ بھی ہے فائدہ ہو گیا. تو اور کیا کسانوں کو مزید فائدے کی ضرورت ہے؟ کچھ بتائیں آپ ذمہ دار بھی ہیں. نوجوانوں کے لیے بھی انتظام کے کامیاب جو ہے نوجوان پروگرام کے لیے 100 ارب روپے بھی مختص کیے گئے ہیں, تو کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پہلا بات یہ ہے کہ جو پروگرام انہوں نے پہلے سے شروع کیے ہوئے تھے ان کے کوئی اثرات ہم نے تو نہیں دیکھے ہیں. نوجوانوں کے جو قرض مل رہے تھے ہم نے نہیں دیکھا کہ نوجوانوں کی کوئی تعداد جو ہے اپنے پیروں پہ کھڑی ہو گئی ہو. جو سسٹم بنایا تھا دیا جائے گا نوجوانوں کو بزنس کے لیے آسان جو ہے شرائط پر, اور یہی تو بات تھی. حکومت کو تنقید کا جب نشانہ بنایا گیا تھا تو یہی تھا کہ قرضوں کا تو کہا گیا کہ پچھلی مرتبہ کے دیے جائیں گے, لیکن کچھ آسانیاں پیدا نہیں کی. اب کیا لگتا ہے, یا کوئی آپ کسی کیمرہ مین کو بھیجیں اور کہیں کسی میں جا کے جو ہے وہ قرض اپلائی کرو, قرض لے کے دکھائیں. جو سسٹم ہے وہ اتنا مشکل ہے, اتنا دشوار ہے کہ عام آدمی سے رسائی ہی نہیں ہے, وہ پہنچ نہیں سکتا ہے. باقی رہی زراعت کا سب سے جو بڑا مسئلہ ہے وہ بجلی کی مہنگائی کی بجلی کی جو ہے وہ ہے. اس میں وہ کمی نہیں کی گئی جیسے کرنی چاہیے تھی. بیج جو ادویات ہیں, جو بیج سب سے پہلے بیج اور پھر ادویات, ان کا معیار انتہائی گر گیا ہے. اس کو کنٹرول کرنے کا کوئی پلان نہیں ہے. پھر کون سی زمین کو کس فصل کے لیے کاشت کرنا ہے, لوگوں کی رہنمائی کے لیے یہ طریقہ کار موجود نہیں ہے. پر ایکڑ پیداوار ہماری ہر فصل کی آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے. اس سے جو کاٹن ایریا ہوا کرتا تھا, یہاں پہ کاٹن انڈسٹری ہوا کرتی تھی, وہ ٹوٹل بند ہو چکی ہے اور اس کا ریوائول کوئی طریقہ اختیار نہیں کیا گیا. جب تک آپ ٹیکسز لگا کے لوگوں سے اپنی انکم بڑھانے کی کوشش کریں گے تو اس سے لوگوں کی زندگی میں آسانی نہیں آئے گی. جب تک آپ لوگوں کو اپنے جو ذرائع ہیں آمدنی وہ پیدا کرنا چاہیے. جو ہمارے کارخانے بند پڑے تھے ان کو چلانے کی کوشش کرنی چاہیے تھی, اس میں کچھ ایسا نہیں کیا گیا ہے. جو ہماری کاٹن تھی اس کو ریوائول کرنے کی ضرورت تھی, اس میں کوئی کام نہیں کیا گیا ہے. کوئی ریسرچ نہیں کی گئی ہے, ریسرچ کے لیے پیسے نہیں رکھے گئے ہیں. یہاں پہ ہماری جو ادارے ہیں وہ بند پڑے ہیں, کوئی کام کرنے والا نہیں ہے ان پر. اس لیے جو سمت ہے وہ 3 سال سے ہم حکومت کو دیکھ رہے ہیں کہ حکومت جو ان کی جو سوچ ہے وہ سمت درست نہیں ہو رہی ہے. وہ ان کو ایسے محسوس ہوتا ہے کہ عوام کے پاس جانا ہی نہیں ہے. اگر عوام کے پاس جانا ہوتا تو ان کی پھر مشکلات کا ان کو اندازہ ہوتا کہ عام آدمی کیسے زندگی بسر کر رہا ہے. آپ 20,000 روپے نے رکھا ہے, آپ کسی آدمی کو باہر بھیج کے اسے کہیں کہ 20,000 روپے میں, یہ خود اپنا کسی ایک آدمی کا بجٹ بنا کے دکھا دیں کہ 20,000 میں سب سے کم جو ہے سیلری ہے اس میں وہ کیسے اپنا گزارا کرے گا. صبح جب میں آ رہی تھی تو میں بتانا چاہوں گی کہ میں جب گئی ناشتہ بنانے تو گیس نہیں تھی. بہت کوشش کی تو گیس نہیں تھی, اور مجھے لگا آدھا گھنٹہ اور میں بغیر ناشتے کے کیے آ گیا. تو یہاں ایک میرے ذہن میں سوال آ رہا ہے, حلقے کے اندر بھی گیس نہیں ہے. یہ نہیں, ایک سوال میرے ذہن میں ہے. جب گیس اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ آپ کے سامنے ہے, بچے بے ہوش ہو رہے ہیں اسکولوں میں, سچویشن کیا 22 گھنٹے بھی لائٹ نہیں, یہ نیوز بھی میں سن رہی تھی اور دیکھ بھی رہی تھی. تو اس سچویشن میں معاشی ترقی ہم کس طرح کر پائیں گے؟ دیکھیں میں آپ سے عرض کروں, وہ تو آپ کی بات بالکل درست ہے. پہلے میں ایک پوائنٹ کو آپ کو ایڈ کر دوں. ایک چیز ہوتی ہے پلینگ ود دی ورڈز, یعنی لفظوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ یا کھیل کود. چلو میں وہ گورکھ دندا وہ ایک سخت لفظ میں نہیں استعمال کرتا. پرابلم یہ ہے کہ یہ جتنی چیزیں اچھی بیان کی گئی ہیں نا, اب مسئلہ یہ ہے کہ ایک اور نوجوانوں کے لیے پہلے بھی اسکیم تھی جی 5 لاکھ سے لے کر 50 لاکھ تک آپ کو ملے گا. بالکل. پرابلم یہ ہے کہ یہ بالکل سچی جو میں بات بتا رہا ہوں, رانا صاحب بھی میرا خیال ہے کہ اس کی بات کی تائید کریں گے. وہ یہ ہے کہ جیسے میں محلے کا چیئرمین ہوں, میں نے ایک اعلان کر دیا کہ میں جو ہے نا جو جتنے نوجوان درخواستیں جمع کریں میں ان کو 10,000 روپے اسکالرشپ دوں گا. ٹھیک ہے. اب میرے پاس 2,000 درخواستیں آ گئی ہیں. ٹھیک ہے. اب میرے پاس فنڈ کا ایک خوشی کی لہر تو دوڑ گئی ہے, خبر بھی اچھی آ گئی ہے, واہ بھی ہو گئی ہے, بیجا ہو گئی ہے. اب میں دیتا, اپلیکیشنیں 2,000 آئی ہیں, میں دے سکتا ہوں مالی وسائل کی وجہ سے دے سکتا ہوں صرف 50 کو. ٹھیک. اب وہ جو اس کا جو آفٹر ایفیکٹس ہے نا, وہ ریئیکشن جو ہے وہ بڑا خطرناک آتا ہے. یہ یقین کریں کیونکہ وسائل ہیں حکومت کے پاس بہت کم. اعلان وہ کر دیتے ہیں کہ اب ہر کسان 1.5 لاکھ والا وہ بھی پہنچ جائے گا, 5 لاکھ والا بھی پہنچ جائے گا, 50 لاکھ والا بھی پہنچ جائے گا, نوجوان بھی پہنچ جائیں گے. آپ کو اور مجھے پتا ہے کہ اس کام کے لیے کم از کم بھی ہو تو آپ کو 1,000 ارب چاہیے. انہوں نے اعلان کر دیا. فنڈ ان کے بعد 50 ارب بمشکل سے ہیں. نتیجہ کیا ہوگا کہ یا من پسند سفارشی یا قراردادی والے چاندے کے لوگوں کو ملے گا. اس کا جو الٹا فیڈ بیک آئے گا, ریئیکشن جو آئے گا وہ حکومت کے خلاف آئے گا.
वो 50 तो चलो खुश हो जाएंगे। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि इन्हें सिर्फ उस स्कीम का ऐलान करना चाहिए जिसके लिए इनके पास फंड भी मुख्तस हों। लेने वाले लाखों आ जाएंगे, देने हैं का फंड है चंद सैकड़ों लोगों। अच्छा, सेहत कार्ड घर के हर अफराद में से एक को मिलेगा, हर लेवल पे मिलेगा, अब ये कहा गया है, पहले ऐसा नहीं था। क्या कहेंगे इस हवाले से? देखिए, ये तो और इसके अलावा टेक्निकल भी एजुकेशन हर घर के एक अफराद को दी जाएगी, मस्ट है ये भी। बिल्कुल ठीक है। देखिए, अभी ये हम मेरा ख्याल है 15 से 20 दिन तक पंजाब में भी शुरू, कुछ शहरों में शुरू हो गया है, मुल्तान में भी शुरू होने वाला है। ये हर फर्द को जो है ना सेहत कार्ड मिलेगा और उसमें फैमिली का खुदा न खास्ता कोई अगर किसी को कुछ इशू हो जाता है तो उस पर वो मुफ्त इलाज जो है वो करवा सकता है। देखिए, कानी साहब ने बात की, डॉक्टर साहब ने भी बात की है बिजली और गैस के हवाले से। ये हमारा, मैं ये समझता हूँ कि ये जो बिजली का इशू है आज से नहीं है, ये पिछले कई सालों से गैस का और बिजली का प्रॉब्लम आ रहा है। उस वक्त भी आपने देखा होगा जब शहबाज शरीफ साहब जो है वो ड्रामे करते थे, बैठ के पक्षी जो है ना जी झूला करते थे, वो टाइम शायद ये भूल गए हैं। उस वक्त भी प्रॉब्लम था। बहरहाल मैं ये समझता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं, जबकि पूरी दुनिया इस कोरोना जैसी वबा में 2 साल से इनके सामने है, आपके भी सामने है कि इन हालात में मैं ये समझता हूं कि इस मुश्किल हालात से हम गुजर रहे हैं और हम बेहतरी की तरफ जा रहे हैं। बिजली पे भी हम काम कर रहे हैं। एनर्जी सेवर का जो हमारा जो प्लान है वो हम कर रहे हैं, जहां अभी ये पिछले दिनों शाह महमूद साहब ने हॉस्पिटल का जो है इस पे कोई इफ्ताह करके गए हैं। तो इस पे ऐसा ऐसा ये एक दिन में होने वाला नहीं है। यकीनन हमें ये 72 साल का जो किया धरा है, ये हमें आज जो है हमारे सामने जो है बिजली के कॉन्ट्रैक्ट तो इनके किए हुए हैं। बिजली यकीनन जो है वो इनके कॉन्ट्रैक्टों पे, मतलब जो इन्होंने महंगे तरीन पूरी करके लेकर गए थे जो है अपने दौर में। आपको जहां तक आपने सुई गैस की बात की, हो सकता है कि आपके इलाके में तो प्रॉब्लम हो सकता है। मैं उससे पिछली हुकूमत ने तो लोड शेडिंग खत्म कर दी थी और अब तो 22 घंटे हो रही है। पता नहीं कहाँ पे हो रही है। आपके यहाँ हो रही है मुझे बताएं, आप हमारे हल्के में हैं। अगर आपके यहाँ हो रही है तो मुझे बताएं। 4 घंटे तो है, ये तो पूरे ओवरऑल पाकिस्तान की मैं बात कर रही हूँ। देखिए, मैं ये समझता हूँ कि बातें ज्यादा हैं। आपकी अगर हो रही है तो मुझे बताएं। आप भी तो शहर में रहती हैं और हमारे हल्के में रहती हैं। मेरा नहीं ख्याल कोई खुदा न खास्ता कोई टेक्निकल प्रॉब्लम आ जाए तो उसका एक स्कूलों में बच्चे भी होश हो रहे हैं। ये मुल्तान की ही खबर थी जब बच्चे जो है 20-22 बच्चे भी होश गर्मी हुए और लोड शेडिंग की वजह से हुए। क्योंकि देखिए बात ये है कि गर्मी तो यकीनन जो है अब वो हमारी हुकूमत की पैदा करना नहीं है, तो अल्लाह की तरफ से है। तो है लोड शेडिंग हो सकता है थोड़ी बहुत, मतलब ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि बिल्कुल ही जो है ना जी वो खत्म हो गई है, लेकिन अब उसी हिसाब से देखें जिस हिसाब से ये आबादी बढ़ रही है, सिस्टम बढ़ रहे हैं, तो जाहिर है उसके साथ साथ बहरहाल हम उस पे हमारी जो हुकूमत है उसकी तरजीह बुनियादों पे हम बिजली का और गैस के हवाले से हम काम कर रहे हैं। मैं एक चीज ऐड करना चाहता हूँ। असल में इमरान खान साहब की बहुत सारी चीजों पे इसलिए तनकीद की जाती है क्योंकि उन्होंने एक हाई होप्स दी थी, बहुत ज्यादा उम्मीदें कौम को वाबस्ता करा दी थी ना। फिर 1 करोड़ नौकरी दे देंगे, 50 लाख घर दे देंगे, 800 अरब टैक्स दे देंगे, 90 दिन में सुबह बना देंगे। जब इतनी हाई होप्स दे दी, या तो उनकी स्टडी नहीं थी कि भाई आगे ऐसे हालात नहीं है, मुझे ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए, ये तो रिएक्शन होगा, मैं नहीं कर सकूंगा। 2 बातें हैं छोटी छोटी, वो भी बेहतरी के लिए। देखिए इमरान खान साहब अब अखबारात के जरिए, टीवी के जरिए जो हम तक इन्फॉर्मेशन पहुंची है उसमें यह है कि इमरान खान साहब इंतहाई सादगी का दर्श देते थे कि यूनिवर्सिटियां बन जाएंगी, गवर्नर हाउस वगैरह। अब अगर ये मैं खबर की बात बता रहा हूँ कि वो कहते हैं 2 लाख से तनख्वाह वजीर आजम की बढ़ाकर 24 लाख रुपए माहाना करने की तजवीज है। बजट में तजवीज होते हैं। अगर ऐसा है, ये दुरुस्त है,
तो इस दौरान सब बताएंगे तो ये तो बड़ा जुल्म है, वो कॉल और फेल का बड़ा तजाद है। ठीक है, यहाँ 10% बढ़ाए जा रही है सरकारी वजीर आजम हाउस का सादगी उन्होंने बात की, बड़ी अच्छी बातें थी उनकी, लेकिन अमली तौर पे अब आया है कि 38 करोड़ रुपए इस बजट में पिछले बजट की निस्बत इजाफी रखे जा रहे हैं वजीर आजम हाउस के अखराजात के लिए। मतलब अगर ऐसी चीजें हैं, भले ये मामूली चीजें हैं, लेकिन चूंकि इमरान खान साहब का अपना जो है ना विजन ये था कि मैं सारी चीजें अयाशियां और सब चीजें खत्म कर दूंगा, कौम को तवक्को भी यही थी, तो उनके मुखालफीन को तो मौका मिल गया तनकीद का, लेकिन उनके हामी भी जो हैं वो भी तजब्बुब का शिकार हैं कि अगर ये सच है तो फिर तो हमारे लिए बड़ी परेशान कुन बात हो जाएगी। कानी साहब आप क्या कहेंगे? मैं ये कहना चाह रहा था कि अब इनको 3 साल हो गए हुकूमत करते हुए, अभी पिछली हुकूमतों का जो है ना ये रोना नहीं रोना कहते 72 साल का लेकिन 72 साल हर हुकूमत को जो भी हुकूमत आती है उसको दरपेश मसाइल होते हैं, आपको टैकल करना होता है। आप ये नहीं कह सकते कि जी मैं पिछली हुकूमत हमें ऐसा मिली है, हमें भी मिलती थी, इनको भी मिली थी, सब हुकूमतें टफ टाइम मिलता है। जब हम आए थे तो 22 घंटे लोड शेडिंग थी, हमने उसको सरप्लस में छोड़ के बिजली गए। मैं सख्त लफ्ज नहीं कहना चाहता, लेकिन इससे बड़ी नाअहली हुकूमत क्या हो सकती है कि जो चीज आपको सरप्लस में छोड़ के दीजिए आप उसका सिस्टम भी सीख नहीं रख सकते हैं। जो बात मैंने आपसे की ना कि सिमत, अगर हमारी माशी सिमत इतनी अच्छी होती तो 1-1.5 महीने पहले वजीर खजाना को चेंज करने की क्या जरूरत थी? अगर इतनी ही अच्छी हमारी तरक्की हो रही होती 4.8% पे, अगर ये 4.2% पे थे, तो फिर तब्दीली क्या जरूरत थी कि 2 हमाद अजहर साहब को भेटा दिया गया? इसका मतलब ये है कि उस वक्त भी ठीक नहीं थी। यही मुशीर खजाना जो आने से 1 हफ्ता पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और कहते हैं कि इस पूरी हुकूमत ने माशी तबाही फैला दी है, लेकिन 1 हफ्ते बाद वो कहते हैं कि नहीं, मेरे पर कोई जादू का चराग था, जिस तरह मैं आया हूं मैं तरक्की जो है 4.2% पे ले गया और 4.8% हमारी मतवक्के है। ये जो फिगर से फर्ज किया जा रहा है, जब फर्ज करेंगे, जब आप लोगों को गलत दिखाएंगे तो फिर इसका मतलब ये कि सिर्फ दुरुस्त नहीं है। जब आप हालात का पूरी तरह ईमानदारी से कौम के सामने नहीं रखेंगे, उसके बाद देखिए कौन सी ऐसी इनकम हुई है जिससे हमारी माइशत खड़ी होगी? कोई ऐसी इनकम नहीं हुई। जो कहा जा रहा है कि ज़राअत खड़ी हो गई है, हमारी बम्पर फसलें आई हैं, लेकिन हकीकतन ऐसा नहीं है। ठीक है, इस पे मजीद बात करते हैं नाज़रीन। हम लोग जा रहे हैं एक छोटे से वक्फे पर, तय मैं चाहिए कि हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मज़ा फिर। असाद कांजू साहब से बात करते हैं, जरा एक्सपोर्ट की बात करते हैं, वो चीज़ें जो हम पाकिस्तान से बाहर भेजते हैं। तो हम बात करते हैं 1995 की, तो उस वक्त पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट है वो साउथ कोरिया के बराबर थी और तकरीबन इक्वल थी। और अब जो है साउथ कोरिया जो है दुनिया का 5वां बड़ा मुल्क है, एक्सपोर्टर है अगर हम बात करते हैं। और जब हम अपने 25-26 सालों का हिसाब लेते हैं, जब मैं बात करते हैं, भाई इसमें सब हुकूमतें आई हैं, इन्वॉल्व हुई हैं, सिर्फ तहरीक इंसाफ तो अब आई है, लेकिन ओवरऑल बात करते हैं कि कैसे बढ़ाई जा सकती है अपनी एक्सपोर्ट को। यकीनन आप लोग बेहतर तरीके से जानते हैं। तो अब हमारा कंट्री, हमारा मुल्क कहाँ खड़ा है, क्या कहेंगे इस सवाल से? और कितनी जरूरत है? मैंने आपसे अर्ज की ना, पहली बात यह है कि हुकूमत की सिम दुरुस्त होनी चाहिए, पता होना चाहिए कि मैंने क्या करना है। हाँ। जो बैलेंस ऑफ पेमेंट जिन्होंने किया ना, वो कहते हैं कि हमारा बैलेंस पेमेंट ठीक हुआ है। वो इस तरह ठीक नहीं हुआ कि आपको एक्सपोर्ट बेहतर हो गई हो तो आपका जो बाहर से जरा मुबादला आता है उसके बराबर हो गया, ऐसा नहीं हुआ। किया गया ये कि आपकी इंपोर्ट आपने कम कर दी है, जिसकी वजह से वो आपका बैलेंस पेमेंट कुछ बेहतर होना शुरू हो गया। जब इंपोर्ट आप कम करते हैं तो इट मीन्स कि आप जो यहाँ पे काम हो रहा होता है आप उसमें कमी ला रहे होते हैं। ठीक है। तो ये मनफी तरीका है। ठीक है। एक बात। दूसरी बात ये कि हमारी जो यहाँ पे जो इंडस्ट्री थी, जो पहले कॉटन बेस्ड इंडस्ट्री होती थी, हमारी टेक्सटाइल थी, वो 100% में से अब कोई 5 या 10% काम करिए, 90 या 85% खत्म हो गई है। उसको दोबारा अपने पांव पे खड़ा करने की जरूरत है, जिस तरफ तवज्जो नहीं दी जा रही है। नंबर 2। नंबर 3, जैसे मियां शहबाज शरीफ जैसे हुकूमत में जब ये लोग आए थे तो उन्होंने कहा था कि एक आप मिसाक मईशत कर लें। वो इसलिए था कि आपकी सिम दुरुस्त हो जाए, कोई भी हुकूमत आए, कोई भी हुकूमत जाए, आपके पास प्लान होना चाहिए 15 से 20 साल का इस मुल्क को खड़ा करने के लिए। वो जो संजीदगी है उसकी कमी है। जो ये
पूरा माशी स्ट्रक्चर है ये उस वक्त मजबूत नहीं हो सकता जब तक आपका सियासी स्ट्रक्चर मजबूत नहीं होगा। जब आप सियासी तौर पर इंतशार कर रहेंगे, बाइस रहेंगे, मुल्क दुनिया का कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता जहां सियासी इंतशार हो। और ये वाहिद हुकूमत होगी जो सियासी इंतशार को रोज इजाफा करती है, उसको खत्म नहीं कर सकती है। इनसे पूछो बिजली क्यों नहीं है, ये कहेंगे तुम करप्ट हो। इनसे कहेंगे माशी, कहेंगे तुम करप्ट हो। ये इनसे पूछो कि सेहत क्यों ठीक नहीं है, ये कहेंगे तुम एनआरओ चाहते हो। इनसे कहेंगे आप इंडस्ट्री खड़ी कर बजट भी ज्यादा नहीं है, 52 अरब है, जबकि पिछली बार भी हम इसी पे ही रोना रो रहे थे कि तालीम और सेहत ये दो चीजें हैं जो नेसेसरी, और इसका ही रोना रो रहे थे। और अब भी कुछ इतना ज्यादा बजट नहीं है, वफाकी बजट की बात करते तो इस पर कितना ज्यादा वर्कआउट करने की जरूरत थी, आप क्या समझते हैं? आप क्या समझते हैं रफीक साहब? पहले तो आप बताएं। दो बातें हैं। पहली बात तो ये है कि मैं जब राना साहब हमारे भाई कहते हैं कोई 70-72 साल के प्रॉब्लम थे और यकीनन थे और यकदम नहीं हल हो सकते, बात उनकी ठीक है, लेकिन इन्हें ख्याल रखना चाहिए इस बात पे कि इनके जो बॉस हैं हमारे मोहतरम वजीर खारजा साहब, वो और उनके करीबी रिश्तेदार पिछले 50 साल से इसी मुल्क की साबका हुकूमतों में चीफ मिनिस्टर भी रहे हैं, वो खुद वजीर खजाना रहे हैं नवाज शरीफ के साथ, वो पीपल्स पार्टी के वफाकी वजीर खारजा रहे हैं, यानी तकरीबन तमाम हुकूमतों में उनका डायरेक्ट इनडायरेक्ट हिस्सा रहा है। अगर हम कहेंगे कि पिछली 72 साल हुकूमतें नालायक थी तो देखें फिर हरफ हमारे मोहतरम वजीर खारजा पे भी आता है कि वो नालायक हुकूमतों के साथ काबीना में क्यों बैठे रहे और उनके साथ क्यों काम करते रहे। जहाँ तक आपने तालीम और सेहत की बजट की बात की है, देखिए उसमें मैं ये कहूँगा जैसे पहले मैंने कहा है कि गुंजाइश हर जगह बेहतरी की गुंजाइश होती है। हम ये समझते हैं कि ये बुनियादी ज़रूरतें हैं हमारी, और इसमें हमारी एक दिफा भी मजबूरी है। 1200-1400 अरब रुपये हमें उन्हें देना पड़ता है दिफाई ज़रूरियात के लिए, क्योंकि उसके अलावा हमारा कुछ चारा नहीं है, क्योंकि हमारा दुश्मन बड़ा मक्कार है। तो आने वाले वक्त में ये होप्स की जा सकती हैं अगर इंडिया के साथ हमारे मामलात कश्मीर इशू सॉल्व हो जाएं तो फिर कम अज़ कम ये जो दिफाई बजट है इसमें से काफ़ी सारा हिस्सा जो है यकीनन हमारी सेहत और हेल्थ के लिए और एजुकेशन के लिए, गरीब लोगों के लिए इस्तेमाल जो भी हुकूमत होगी करेगी, तो मैं समझता हूँ कि उसमें फिर बेहतरी हो जाएगी और बेहतरी लाई जा सकती है। ठीक है, रणजीत साहब आप क्या कहते हैं? देखिए, एक्सपोर्ट के हवाले से यकीनन बिल्कुल मैं ये समझता हूँ, लेकिन दूसरी तरफ आप देखें कि हमें 2 साल से जिन प्रॉब्लम से हम गुजर रहे हैं, हम नहीं, पूरी दुनिया जो है उसमें ये प्रॉब्लम आए हैं। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुल्क में और ख़ास तौर पर इमरान खान साहब की जो पॉलिसी थी इस कोरोना के हवाले से, जिस अंदाज से हम निकले हैं, बहुत से ममालिक से, इवन इंडिया देख लें आप, इंडिया में जो हालात हैं, हमारा साथ हमसाया मुल्क है, और हमारे और इंडिया के हवाले से आप देख लें कि हम अल्लाह का शुक्र है बहुत ज़्यादा बेहतर हैं। तो इस तरह से ये अब जो है कोई बेहतरी की तरफ हमारा जो मुल्क है वो जा रहा है, और एक्सपोर्ट में इंशाअल्लाह हम बेहतरी लाएंगे और इसकी तरफ हम जा रहे हैं। प्रॉब्लम्स आते हैं, ये अब हमें नहीं पता था कि जब हमें हुकूमत मिलेगी तो ये बीमारी का किसी को या वबा का किसी को इल्म नहीं था। अच्छा, कोरोना की वजह से बहुत सारे लोगों का काम अफेक्टेड हुआ, आप जानते हैं, मुतासिर हुआ, संदर्भ पड़ा इससे। ताजरों को कितना रिलीफ मिला इस बजट से? कांग्रेस साहब आप क्या कहते हैं? मैं आपकी तरफ मुख कर रही हूँ। ये ताजिर तो ना लाएं, उन्होंने तो बल्कि उम्मीदें हैं, उन्होंने तो ये भी कह दिया कि हम दोबारा एहतजाज शुरू करेंगे। तो जो पॉलिसीज हैं उनको नजरसानी की जरूरत है, और मेरा ख्याल ये है कि जब बजट बनता है, इस जो गवर्नमेंट ने लोगों के जो मुख्तलिफ सेगमेंट्स हैं उनसे मशावरत नहीं की है। अगर ताजरों के नुमाइंदों से, किसानों के नुमाइंदों से, इसी तरह इंडस्ट्रियलिस्ट से, अगर हर जो महकमे के लोग हैं उनको अपने पास बिठाते हैं, उनके क्वेश्चंस, उनकी इंक्वायरीज जो है वो सुनने के बाद अगर बजट बनाया जाता तो लोग मेरे ख्याल में ज्यादा बेहतर तौर पर अपना काम कर सकते थे। ठीक है, ऐसा नहीं है। हाँ, ऐसा नहीं है। ताजरों को, काश्तकारों को उनकी नुमाइंदगी हुई। अब मैंने अर्ज किया कि ये विदहोल्डिंग प्रोडक्ट सस्ती हो गई, लोकल प्रोडक्ट का कहा जा रहा है कि सस्ती है, जबकि इंपोर्टेड अगर प्रोडक्ट आप इस्तेमाल करते हैं तो आपको महंगे पड़ेंगे। परफ्यूम इंपोर्टेड इस्तेमाल करते हैं, शैम्पू अगर इंपोर्टेड इस्तेमाल करते हैं तो फिर आपको देखिए, अब गाड़ी जो है आपकी 800 सीसी 850 सीसी तक, वो उसमें 70-80 हज़ार रुपया मेरा ख्याल है कोई कम हुआ है। इसी तरह जो है, अगर ये जो 8-10 लाख की गाड़ियां हमारे दौर में थी, आज वो 18 लाख रुपए या 17 लाख रुपए में करके उसको अगर 20-30 हज़ार पे छोड़ दिया तो क्या इसमें? बात ये है कि ये गाड़ियां जो है
हमने तो जो हमारे मुल्क की प्रोडक्ट है उसकी बात करनी है। हमारे मुल्क में जो गाड़ियां बन रही की जाती हैं, मोटरसाइकिल बनता है जो आम आदमी के इस्तेमाल में है, उस पे हमने आवाम को रिलीफ दिया है, नो डाउट, इसमें तो कोई शक वाली बात नहीं है। बाकी रही अब कोई इम्पोर्ट कर रहा है तो उसका तो जिम्मेदार मैं नहीं हूं या हमारी हुकूमत नहीं है, वो करे, महंगी गाड़ियां खरीदे, छोटी गाड़ी भी खरीद सकता है, उससे फायदा भी हो सकता है और ले फायदा। बाकी देखें, तनकीद करना आसान है, हालात को समझते हुए इस वक्त जो हम जिन हालात से गुजर रहे हैं, हमें पता है कि हम किन मुश्किलात से गुजर रहे हैं और उस पर हमने काबू पाने की कोशिश की और कर रहे हैं। बाकी रही बात ये, डॉक्टर साहब ने अभी बात की कि शाह महमूद कुरैशी साहब, हर पार्टी के साथ उनका ताल्लुक बिल्कुल रहा है और वो जो ताल्लुक है किसी से छुपा नहीं है और जिस तरह से उन्होंने अपनी सियासत की है वो भी किसी से छुपी नहीं है। पीपल पार्टी दौर में वजीर खारजा रहे, जिन हालात में उन्होंने पार्टी को छोड़ा वो कोई मेरा ख्याल है मुझे बताने की जरूरत नहीं है। अच्छा, अब सवाल यह है कि नून लीग दौर में या पीपल्स पार्टी दौर में आज का जो बजट है ये उठा लें, उससे ये कंपेयर कर लें। मैं ये समझता हूं कि अल्हम्दुलिल्लाह हमें पहली दफा हुकूमत मिली है और पहला ये तीसरा बजट है हमारा, बिल्कुल तीसरा बजट है। इसमें ताजर भी खुश हैं, काश्तकार भी खुश हैं और जो लो इनकम स्कीम वाले जो लोग हैं यकीनन उनके लिए प्रॉब्लम है, लेकिन ये प्रॉब्लम एक दिन में हल होने वाला नहीं है। हमारी पूरी कोशिश है कि हम जो लोअर तबके से लोग हैं उनके लिए उनके लिए घर हम जैसा कि डॉक्टर साहब ने अभी बात की थी, ये देखिए बहुत से शहरों में हमने शुरू कर दिया है, इस्लामाबाद में, लाहौर में शुरू हो गए हैं, गुजरावाला में शुरू हो गए हैं, तो मुल्तान में भी अभी हम शुरू करने जा रहे हैं। ठीक है। तो ये आहिस्ता आहिस्ता ही होगा, एकदम तो ये हो नहीं सकता। तो इस पे मेरा ख्याल है हमें अच्छे की उम्मीद रखनी चाहिए और ये इंशाअल्लाह आने वाले वक्त में हम महसूस करेंगे कि हमारी हुकूमत ने बेहतर फैसले किए। ठीक है। जहाँ ताजुर की बात थी ना, आपने कहा है, देखें ताजुर में गवर्नमेंट अच्छा काम कर, गवर्नमेंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स को से तो वो प्रपोजल ले लेती है कॉमर्स एंड इंडस्ट्री वालों से, ठीक है। लेकिन जो मेनली 50 लाख के करीब मुल्क में छोटे दुकानदार हैं और उनकी जो तंजीमें हैं ना, उनके चैम्बर्स को रिकॉग्नाइज किया जा रहा है, किसी हुकूमत ने नहीं किया। एक तो यह है कि करना चाहिए और उनसे ना ही उनसे बजट की फीडबैक या प्रपोजल ली जाती है ना स्मॉल ट्रेडर से। अब फैक्ट्रियों की जो रेल पे जो जितनी भी है वो तो इन दुकानदारों के दम से है कि ये दुकानें खोल के बैठे हैं, उनका माल बेच रहे हैं तो फैक्ट्रियां चल रही हैं, लेकिन इन छोटे दुकानदारों के मसाइल पर किसी हुकूमत ने कभी तवज्जो नहीं दी। और इनका जो बड़ा मसला था, सेल कम हो गई, किराए भरने हैं, ये सबसे बड़ा मसला था। इनका सबसे बड़ा मसला था बिजली के बिल जो है, इनको कहा गया था रिलीफ दिया जाएगा जब 2020 की बात करते हैं, टैक्सों में छूट दी तो जाए, फिर वो कहते हैं हमें ऐसा कुछ भी नहीं मिला, फिर हमसे सब कुछ लिया गया। जी जी, इसमें उनका मुतालबा था कि हम बैंकों में जाते हैं, फर्ज करें एक दुकानदार है, वो 1 लाख रुपया जमा करवाता है और सुबह उसको घर में रख नहीं सकता, हालात हैं ऐसे हैं, तो सुबह वो जब वो निकलवाने जाता तो 600 रुपया कट जाता था, तो उसको 500 रुपया बचता था, 600 वो कटवा देता। वो हमने विद होल्डिंग टैक्स खत्म कर दिए ताजरों की खास पे। FBR के हवाले से उनके खदशात थे, FBR का कोई नुमाइंदा किसी को हरासा नहीं करेगा, ये ताजरों के मुतालबात थे, तो हम उस पर काम कर रहे हैं। जो उनके मुतालबात, हम बिजली का बिल्कुल उनका मुतालबा है, ये पूरी कौम का मुतालबा है, बिजली महंगी है, हालात ऐसे हैं, लेकिन हम उसको कोशिश कर रहे हैं कि इंशाअल्लाह अगले बजट में आप देखेंगे कि बिजली का भी आप खुशखबरी सुनेंगे। बजट दस्तावेजात जो है उसके मुताबिक 1 जुलाई से मुल्क में अद्वियात की कीमतें जो है कम की जाएंगी, जो कि 200% से भी ज्यादा बढ़ चुकी हैं। लेकिन गरीब आदमी कहाँ जाए? आप ये देखिए, क्या ये जो बजट है इससे गुर्बत या महंगाई में कमी आएगी? कंजू साहब क्या कहते हैं? मैं तो राना साहब ने कहा ना मेरे भाई ने कि हम कर रहे हैं, मैं एक तो वाकई इस हुकूमत का जो सीखना है ना वो हमें बहुत महंगा पड़ रहा है। तो इनको कोई ट्रेनिंग पहले अगर हो जाती, जिन्होंने इनको लाए हैं वो इनकी ट्रेनिंग भी अच्छी तरह कर देते तो वक्त जो है ना वो हमारा एक वक्त न जाया हमारा वक्त
एडवाइस करते हमारा वक्त ज़ाया ना होता। बहुत मुश्किल में सीखा है। लेकिन दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा कि अद्वियात बहुत महंगी हो गई हैं। बिल्कुल। और एक मैं वो, क्योंकि आज हम बजट पे बात कर रहे हैं किसी और टॉपिक में, वो इनको वो करप्शन नजर नहीं आती है, वो कैसे बढ़ी है। लेकिन छोड़े इस बात को, आज नहीं करते हैं, फिर किस दिन करेंगे। लेकिन जो कीमतें बढ़ी हैं, लोगों की 10 तरह से मेडिसिन बाहर हो गई है, वो आज भी वापस नहीं आई। बिल्कुल बिल्कुल। तो वो सोशल मीडिया पे एक गोलियां थी जो 250 उस पर टैग लगा हुआ था, और असल में गोलियां जो है 65 रुपये का वो था, यानी टैबलेट्स की जो रेट था 65 रुपये था, लेकिन वो जो दिया जा रहा है मार्केट में 200 से अबव था। तो ये बेचारा गरीब बंदा क्या करे, दवाई खाए तो बचे, ना खाए तो मरे, वो वाली बात है। अब यहाँ क्या करे, यहाँ कुछ खाए या ना खाए वो इक्वल बात हो गई। इस पे बात करते हैं आफ्टर शॉर्ट ब्रेक। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाजरीन, खुश आमदीद कहेंगे आपको एक मतलब फिर। और हम अब बात करते हैं जनूबी पंजाब के लोगों की बात करते हैं, इस खित्ते के लोगों की बात करते हैं, इस खित्ते के लोगों की एहसासे महरूमी की बात करते हैं। बजट आया, पिछली मरतबा भी आया, और देखा जा रहा था कि यहाँ के जो है तरक्याती कामों पे बजट लगाया जाएगा। यहाँ वासा की हालत आप देख लें तो इंतहाई ही बुरी है। जगह जगह से आप जरा विजिट कर लें, बहुत सारे रोड हैं, बहुत सारे रोड हैं। आजकल बहुत सारी शिकायतें आ रही हैं। वासा के चेयरमैन भी, उनसे भी हमने बात की थी। तो इससे बहुत ज़्यादा वर्क की ज़रूरत है। और मैं राना साहब से पूछना चाहूँगी कि कितना जो है लगता है कि अब बजट वाकई यूज़ होगा या नहीं, कोई आवाम को उम्मीद ही दिला दे कि क्या लगता है कि पिछला बजट वापस ही शाह नूर साहब ने खुद कहा कि ये अच्छा नहीं हुआ। अच्छा मेरी बात सुने। हाँ देखें, वासा भी मेरे अंडर ही आता है। ठीक, मैं चेयरमैन हूँ। जी बिल्कुल। हालात ये हैं, ये सारे मतलब दोस्त बैठे हैं, डॉक्टर साहब का भी जाहिर है अंदरून शहर का हल्का है, और ये मतलब है जो सेवरेज जो है 40 साल से डला हुआ है। बिल्कुल। अब वो बिल्कुल डैमेज हो गया, और कहा जा रहा है किसी हुकूमत ने फोकस नहीं किया इस पर, तवज्जो नहीं दी। अब ये देखें कि हमने पूरे शहर सबसे ज्यादा प्रायोरिटी हमारी सेवरेज की है, और आप देखें पूरे शहर में निकले काम हो रहा है सीवरेज के हवाले से। ठीक है। अब काम होगा तो परेशानी तो आएगी, यकीनन आएगी। ठीक है। जाहिर है उखाड़ पुछाड़ होगी, लोग परेशान होंगे। वो हमें फोन भी करते हैं कि जी हमारी गलियों में पानी का। सूरजकुंड रोड का बुरा हाल है, बिहारी रोड का बुरा हाल है। वहाँ सूरजकुंड रोड जो है वो आपको पता है कि जवाल है। नहीं मेरी बात सुने। सूरजकुंड रोड बन गया है, उसमें सीवरेज डल गया है, और बारिश आ जाती है, क्या बात की तो हालत ही खराब हो जाती है। देखिए मेरी बात सुने। अभी हम यही डिस्कस करते हैं डॉक्टर साहब के साथ कि ये चीजें जरूरी हैं। सूरजकुंड रोड मुझे पता है कि जिस तरीके से वो हमने बनाया, सुई गैस रोड जो है आपका जिस तरीके से हमने बनाया, और उसमें जो प्रॉब्लम आई हमें अंदाजा है। सूरजकुंड रोड अब आज तक अब कंप्लीट होना चाहिए था, लेकिन उसमें प्रॉब्लम आ गया कि वो ग्राउंड फ्लोर हो गया, वहां पे पाइपलाइन बैठ गई सीवरेज की। वो पुरानी 40 साल, वो हमने सारी पाइपलाइन तब्दील की, नई डाली है। अल्हम्दुलिल्लाह अब उस पे आज वो कंप्लीट रोड़ा छोड़ा उस पे डल रहा है, और मेरा ख्याल है कि इस माह के एंड तक वो कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है मैडम। जी। मैं बजट देख मैं आपको बताऊँ, साउथ पंजाब में जो मामलात है ना, जो मेन काम करने की जरूरत है हर दौर में, वो ये रही है, पीपल्स पार्टी हो, पीटीआई हो, नून लीग हो। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमारा फंड जो है एलोकेट हो जाता है। साउथ पंजाब के लिए 100 अरब रुपया एलोकेट हो गया। ठीक है। बजट में अप्रूव हो गया। ठीक है। बजट में पास हो गया, अखबारों में इश्तिहारात लग गए कि जी बल्ले बल्ले हो गए और तालियां बज गई और जिंदाबाद। पंजाब के लिए बजट। अच्छा, फंड जो पहला रिलीज होता है, ये बजट तो हुआ जून में। जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 6 महीने 1 रुपया रिलीज साउथ पंजाब के लिए नहीं होगा। अच्छा, कब होगा? वो अगर 100 अरब में से 10 अरब रुपया आके रिलीज होना शुरू होगा जनवरी फरवरी में। ठीक है। मार्च में उसके टेंडर होंगे। ठीक है। अप्रैल में ठेकेदार काम शुरू करेगा, उसको 1.5 से 2 महीने मिलेंगे। 30 जून तक 10 से 15 अरब रुपया जरूर लगेगा। ठीक है। लग गया, बाकी जो 80 से 90 अरब रुपया हमारे ही इस खित्ते का था, वो उठकर वापस चला गया वजारत खजाना में, और नए बजट साजी में वो हमारे ही फंड दोबारा इस्तेमाल हो गया। फिर हमारे इश्तिहार लग गया। मैं आपको छोटी सी 2 मिसालें दे दूं। ये हम सब की नाअहलियों, नालायकियों या नाइंसाफियों की वजह से आप देखें कि वुमेन यूनिवर्सिटी आज तक धीरे धीरे चल रही है, कंप्लीट। DHQ आज तक बरस हो गए, चल रहा है।
आप देख लें कि भाई ये जो कार्डियोलॉजी अस्पताल का जो एक्सटेंशन ब्लॉक है, 8 साल पहले शहबाज शरीफ ने हर साल में उसमें बजट रखा गया और वो 8 साल में कंप्लीट नहीं हो सका। मेरी मुराद है इसी तरह एक सड़क फीता काटा था 2008 में शहबाज शरीफ साहब ने बहावलपुर बाईपास चौक के ऊपर 8 किलोमीटर रोड बनानी थी, आनी थी, लेकिन 10 साल गुजर गए, वो नहीं बनी। अलीपुर रोड देख रहे हैं, उसका क्या हाल है? डेरे चौक से एमडी चौक तक मोहम्मद अली खोखर साहब चेयरमैन थे, उन्होंने भी फीता काट दिया, एहसानुद्दीन कुरैशी ने भी फीता काट दिया, किसी और ने भी फीता काट दिया। आज 8 साल हो गए हैं कंप्लीट। हाँ, एक पोर्शन कंप्लीट हो, अभी नवे शहर चौक पे पंगेबाजी और फड्डा अभी मौजूद है। मेरी मुराद ये है कि ये 10-10 साल तक हमारे मनसूबे लटके रहते हैं। उसकी रीजन ये है कि हमारा जो 100 अरब रुपए अभी अनाउंस होगा, हो जाएगा, रखा जाएगा। नवाज शरीफ दौर में भी रखा जाता था, हमारे दौर में भी लेकिन जो उसकी यूटिलाइजेशन है वो शुरू ही 6 महीने बाद होती है, और वो जो 100 अरब 1 साल का होता है वो इस खित्ते में 10 साल में वही 100 अरब इस्तेमाल होता है, जिसकी वजह से हम रिजल्ट नहीं हम देख पाते हैं, हमारी डेवलपमेंट रिजल्ट जो है नहीं मिलते। क्या कहेंगे? देखिए, बात ये है, पिछले दिनों शाह महमूद साहब ने तकरीर की और उसमें कहा, उन्होंने कोई रायत नहीं की, उन्होंने कहा जनूबी पंजाब का जो फंड था वो किधर चला गया हमारा, हमें बताया जाए। एंड में क्यों याद आया? पूरा साल गुजर गया, अब एंड में आपको याद आया कि खींचना चाहिए था वज़ीर आला को, खींचना चाहिए था। देखिए मेरी अर्ज़ सुने, हमने जनूबी पंजाब की बुनियाद रख दी है, ठीक है, और अल्हम्दुलिल्लाह आज हमारे पास अक्सरियत 2/3, डॉक्टर साहब को पता है कि हमारे पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। अगर आज होती तो हम यहाँ पे मुकम्मल तौर पे एक सूबा बनाने की पोजीशन में होते और बनाते। ये हमारे मंशूर का हिस्सा है। मैं यहाँ आज देखिए मेरी डॉक्टर साहब प्लीज, आज नून लीग और पीपल्स पार्टी हमारा साथ दें, ठीक है, हम पहली फुर्सत में यहां सुबह आपको बना के देंगे। ठीक है, इनसे किसने बात करनी है? नहीं बात करता हूँ। ठीक है, गुजारिश ये है कि पीपल्स पार्टी की सारी क़ियादतें हर सतह पे, माजूद सरोदा गिलानी, बाकी हम कह चुके हैं। मैं भी ये कहना चाहता हूँ कि करते नहीं, आप बिल लेकर आए ना। देखें, बिल लाना अपोजिशन काम नहीं है, आप हुकूमत में हैं, आपके मंशूर का एक हिस्सा है। देखिए, जब हम हुकूमत में थे, सेनेट में हमारी अक्सरियत थी, हम बिल लेकर गए, ठीक है, 5वें सूबे का, और उसको 2/3 अक्सरियत से पास करवाया। हालांकि पीपल्स पार्टी के पास सराय की बेल्ट से सिर्फ एक सेनेटर थी, लेकिन सबको आमादा किया, MQM को राजी किया, मौलाना फजल रहमान को राजी किया, काफ लीग को राजी किया, सारों को राजी करके बना। अब हुकूमत का काम यह है, क्योंकि मैं आपको बताऊं, अगर सुबह बन गया तो क्रेडिट किसको जाएगा? हुकूमत को जाएगा ना, बोलबाला इनका होगा, लोग तारीफ में इन्हीं को। तो जब जिसने क्रेडिट लेना होता है, जब हमने वोट लेने होता है, लोगों के पास जाते हैं ना, तो ये इनका फर्ज बनता है। पीपल्स पार्टी सराय की बेल्ट के सूबे के ऊपर, ये पंजाब में कहेंगे, मरकज में कहेंगे, सेनेट में कहेंगे, शाना बशाना खड़ी होगी, इनसे एक कदम आगे खड़ी होगी। तो 2 मतलब आपकी भी हुकूमत रही, आपने काजी साहब, आपकी हुकूमत ने ये क्रेडिट क्यों नहीं लिया? 2 दफा क्यों? हाँ, कितनी दफा रही? बिल्कुल। मैं कहना चाहता हूँ कि नून लीग ने जो साउथ पंजाब में जो काम किया शहबाज शरीफ की पिछली हुकूमत ने, वो बेमिसाल काम था, बहुत सारा काम था। मैं अगर अब इसको गिनवाने की नहीं है कि फिर किसी ने प्रोग्राम कर ले तो उससे बहुत लंबी बात हो सकती है। मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि साउथ पंजाब की बात सबसे पहले इस वक्त, जैसे PTI ने कहा सुबह महाज इन्हीं के लोगों ने बनाया, वो इसमें शामिल हुए। सेक्रेटरीट बन रहा था, वो सेक्रेटरीट किधर गया? वो एक पुराना जो अभी तक बात क्या नहीं बना, उसमें फिर एक ऑफिस बना दिया गया, फिर वो लोग आए, उनकी ड्यूटीज लग गई, फिर वापस चले गए, मतलब इस तरह वापस लाहौर चले गए, ऑफिस खत्म हो गए। मतलब एक ऐसा है जो सबको लगाया होगा हम ये कर रहे हैं और हो कुछ नहीं, नाम बिल्कुल लेते हैं लेकिन करते कुछ नहीं है। इस वक्त भी नून लीग की वहां पे पार्लियामेंट के अंदर करारदाद पड़ी है, उसमें कोई बात करने को तैयार, पीपल्स पार्टी की पड़ी है पहले की, उसमें कर दे। जब PTI चाहे तो सुबह 1 घंटे में बन सकता है, लेकिन ये अभी नहीं बनाना चाहते। उसकी देखिए राणा साहब इस बात को नहीं करेंगे, क्योंकि जो ही सुबह बनेगा ना, तो सुबह
यहाँ तो इनकी हुकूमत होगी, ठीक है। लेकिन अपर पंजाब में उन्होंने कैलकुलेशन किया तो वहाँ 23 MPAs जो है ना नून लीग के ज्यादा है, तो इसलिए वो कहते हैं कि भाई छोटी ये 3 डिवीजन के सूबों को लेकर क्या करेंगे भाई लाहौर साहब हम बनाना चाह रहे हैं तो हमने इफ्तिताह किया दूसरा हमने इफ्तिताह किया है साउथ पंजाब के बारे में पंजाब आए हैं, मैं साउथ पंजाब के बारे में संजीदगी बनाना क्यों नहीं चाहते हैं? देखिए साउथ पंजाब के बारे में इनकी संजीदगी ये है कि यहाँ की एक सड़क है जिसका इफ्तिताह प्राइम मिनिस्टर हाउस में हुआ। प्राइम मिनिस्टर जहां साउथ पंजाब में आना पसंद नहीं करते हैं, जहां यहाँ इफ्तिताह नहीं हो सकता है, कहीं ना किसी लाहौर की या किसी मियाँ वाली या किसी और की सड़क की इसे इफ्तिताह करके दिखाएं, क्योंकि यहाँ ऐसे लोग रहते हैं जिनका पूछने वाला कोई नहीं है। यहाँ पे किसी को याद नहीं है कि यहाँ पे मुल्क में आना चाहिए। तनकीद ये तनकीद नहीं है, जिस इलाके का मंसूबा है वहां नहीं आ सकते हैं। वो संजीदगी क्या होगी? बात यह है कोरोना के इश्यूज हैं, वहां फंक्शन हो सकता है। आज सुने ना, कोई फंक्शन जान नहीं सकता। एक सड़क उन्होंने, मैं ये समझता हूं बहुत बड़ा मंसूबा है। आपको तो खुश होना चाहिए कि मुल्तान बहावलपुर बाईपास से बहावलपुर तक 62 किलोमीटर तकरीबन अपना शायद ये बनता है, उसका मंसूबा दे दिया आपको। इतना बड़ा मंसूबा है, इतना बड़ा मंसूबा है कि हम इसको 10 साल तक सेलिब्रेट करेंगे कि हमें 62 किलोमीटर सड़क मिल गई। नहीं, दो साल में हम आपको कंप्लीट करेंगे। आप इंशाल्लाह कंप्लीट, हमने ऐलान किया और इस पे काम शुरू है। देखिए आपको तो ये इन चीजों पे तो खुश होना चाहिए कि हम यहाँ से मुल्तान से बैठेंगे 45 मिनट में बहावलपुर से 45 मिनट में मुल्तान। थैंक यू, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, आप राना अब्दुल जवाद साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप तशरीफ लाए। डॉक्टर जावेद सिद्दीकी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। यहाँ जनाब साद कांझा साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। साथ क्या लगता है पंजाब का बजट आने वाला है, क्या उम्मीद लगती है यार? इंशाल्लाह बेहतर होगा। आज पंजाब का बजट देखें, इनके ख्याल में बेहतर होगा। मेरे ख्याल में ये अल्फाज गोरख धंधा है, इनकी सिमत दुरुस्त नहीं है। जब सुन लेना, जो मैं कह रहा हूँ शाम को सुन लेना। जब तक इनकी माशी सिमत दुरुस्त नहीं होगी, ये गोरख धंधा है, लोगों को लुभाने की बात होगी, लेकिन लोग शाम तक सुन लेना। बजट सुने बगैर तो हमें कोई कमेंट्स नहीं कर सकते, लेकिन मैं ये समझता हूँ, हम ये समझते हैं कि जो भी बजट होगा साउथ पंजाब में इस मरतबा फैसला कर लिया जाए कि जो भी अनाउंस किया जाए उसको एग्जीक्यूट कर दिया जाए, ताकि इन्हीं का बोल बाला हो, हमारा तो नहीं होगा, इन्हीं का। थैंक यू, आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने वक्त निकाला स्पेशल रोही जनाब रोही के मॉर्निंग के लिए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही नाज़रीन आयशा को इजाज़त देंगे, इंशाल्लाह कल दोबारा मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।